बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई एम अरीत सलीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल ऑर्चिड। कैसे हैं आप सब लोग? जी तो गाइस, जैसा कि आप लोगों को होप्स में वेट होगा, अभी काफ़ी इसमें वेट इंतज़ार करवा दिया। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं ज़िंदगी खाक ना थी, रिटन बाय उम्मे मरियम की लास्ट एपिसोड। तो देखते हैं कि दिया और मुस्तकीम की कहानी में क्या एंड होता है। मुस्तकीम साहब तो फिर गए थे, अब शुमाइल जो जुड़ैल है वो दिया के साथ क्या क्या करती है। तो उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल नावल ऑर्चिड को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। मुझे नहीं पता ये मैंने दूसरी दफ़ा बोली है बात की पहली दफ़ा बोल लिया, क्योंकि एक तो बार बार मेरे घर वाले आकर मुझे डिस्टर्ब कर रहे हैं, मेहमान आए हुए हैं थोड़े से, तो वो बस फिर ना समझ नहीं आ रही कि मैंने क्या बोला। तो खैर छोड़े, मैं एक दफ़ा बोला दो दफ़ा बोला इग्नोर करें। तो आइए हम पढ़ते हैं ज़िंदगी खाक ना थी, रिटन बाय उम्मे मरियम की लास्ट एपिसोड। वो शैतान की हर कारा बनी समातों में आग उतार रही थी। वो बहुत हड़बड़ाकर होश में आया जब इसने दिया की घुटी घुटी चीख सुनी थी, और इसके बाद इस्माइल के वहशियाना कह के। फिर खलीफा को याद नहीं रहा इसने इस्माइल की क्या दुर्गत बनाई या नीम बेहोश दिया को वहाँ से उठाकर कैसे वापस गेट तक पहुँचा था। बाहर निकल जाओ गाड़ी से अमानत, और वरना मैं कोई लिहाज नहीं करूँगा। दिया को पिछली सीट पर लेटाने के बाद इसने अमानत के एक साथी से झपट कर राइफल छीन ली थी और इन्हें निशाने की जद पर ले लिया। इसकी आंखों में खून उतरा हुआ था और लहजा अंदाज मरने मारने पर आमादा। अमानत अगर मामले को नहीं भी समझा तब भी इसने मसलत कोशी से इसके हुक्म की तामील की और साथियों समेत उतरकर साइड पर खड़ा हो गया। मुस्तकीम ने राइफल फेंकी और गाड़ी की ड्राइविंग सीट संभाल ली। अगले लम्हे गाड़ी फराटे भर रही थी। सफ़र तवील था और जानलेवा इंतज़ार दिया की जगह वो खुद को मरता हुआ महसूस कर रहा था। खलीफा, आज जेड़े पिछले दिनों ना दिया ना सलूक कितना तेरे नाल ही होना सी। रात की तारीकी अपने स्याह पर समेट कर सुबह के उजाले का इस्तकबाल कर रही थी और सूरज धीरे धीरे उफ़क़ से उभर रहा था। जब इसकी गाड़ी हॉस्पिटल के अहाते में दाखिल हो रही थी, इसके बाद की कार्रवाई उजलत भरी और मामूल के मुताबिक थी। इसे कुछ फॉर्म्स फिल करने को दिए गए और फौरी पेमेंट का तकाजा भी किया गया। जल्दी करें मिस्टर, आपकी मिसेस की हालत शदीद खतरे में है। बहुत ज़्यादा तख़ीर हो जाने के बायस इनकी जान को खतरा है। फौरी ऑपरेशन किया गया तो खुदा न ख्वास्ता पेमेंट के नाम पर इसके चेहरे पर इज़्तिराब फैलता देखकर लेडी डॉक्टर ने इसके हाथ पैर कुछ और फुला दिए। मगर मेरे पास फ़िलहाल कैश नहीं है, मगर मैं पेमेंट करूँगा। एक्चुअली मिस्टर मुस्तकीम, खून की बेशद ज़रूरत है, आप ब्लड का अरेंज करें। मुस्तकीम होंकों की तरह से सर उठाए खड़ा रह गया। मान कुछ ख्याल आने पर वो बाहर भागा था। लैब से पता करवाने के बावजूद खून का इंतज़ाम नहीं हो सका। डॉक्टर ने खून न मिलने की सूरत में दिया की जानिब से मायूसी का इजहार किया और वो रोने वाला होने लगा था। इसकी इसी परेशानी को देखते हुए रिसेप्शन पर मौजूद स्मार्ट सी नर्स ने इसे एक और अस्पताल का पता बताया था ताकि वो वहाँ से अरेंज कर सके। मुस्तकीम वहाँ से निकला तो इसे लगता था ना सर के ऊपर आसमान है ना पैरों तले ज़मीन। अगर दिया को कुछ हो जाता तो इसके लिए कुल कायनात ख़त्म हो जाती। गोया बदहवासी इस सरासीमगी घबराहट का ये आलम था कि वो राह चलते लोगों से टकराता फिर रहा था, और जब वो चौथी बार किसी से टकराया तो जवाब में से अपना नाम सुनने को मिला। बजाय कोसने या माजरत के वो चौंका, ठिठका और फिर बेसाख्ता पलटा। सामने मौजूद बारिश चेहरा इसकी आंसुओं से धुंधलाती आंखों में गैर वाज़े रहा। वो इस लरसती आवाज़ की गैर यकीनी इस्तजाब और तहय्युर को भी महसूस करने से कासिर और सरखुशी और सरशारी को भी। तुम मुस्तकीम ही हो ना, मेरे खलीफा मुस्तकीम, मेरे बेटे, मेरे लख्ते जिगर। इस जानिब पहचाना में इस तहय्युर था। मुस्तकीम का दिमाग सही काम नहीं कर रहा था, इसका जहन मऊफ था। इसे इस पल दिया के अलावा सब कुछ भूला हुआ था, आसान अल्फाज के मानी तक। वो आगे बढ़े थे और इसका चेहरा अपने हाथों में ले लिया जो लरस रहे थे। आंखें बह पड़ी थी। गैर यकीनी ने यकीन की मंजिल को पाया। गवाही दिल की थी। ये अगले लम्हे वो इसे गले लगाकर रो पड़े। मुझे माफ़ कर दो मेरे बेटे, तुम्हारा बाप बहुत शर्मिंदा है। मुझे फौरी ब्लड की ज़रूरत है, वरना दिया मर जाएगी। मेरी दिया को कुछ हुआ तो मैं भी मर जाऊँगा। वो इन्हें शिद्दत से झटक कर ज़ोर से चिल्लाया था और फिर एक जानिब को भागा। अब्दुल माजिद इसके पीछे निकले थे। मुस्तकीम मेरे चाँद, मुझे बताओ कौन दिया, क्या हुआ इसे, मैं करूँगा खून का इंतज़ाम। इन्होंने इसे पीछे से ज़बरदस्ती अपने बाजू में भर के रोका। वो इनकी आखिरी बात को सुनकर समझ कर ही थमा था। दिया मेरी बीवी है, मेरी ज़िंदगी। वो हॉस्पिटल में, इसे ओ नेगेटिव खून की ज़रूरत है। ना मिला तो मिल जाएगा मेरे बच्चे, इंशाल्लाह मिल जाएगा। इन्होंने मुसरत से कांपती आवाज़ में कहा और इसे लेकर एक जानिब को लपके। इनके कदमों में जितनी तुरंग, जितनी सरखुशी का एहसास था, मुस्तकीम इसी कदर बदहवास, वहशतज़दा और मुस्तरब सा था। इनके साथ आगे बढ़ रहा था। वो अभी तक अपने मोहसिन को पहचानने से कासिर रहा था कि इसके हवास अभी तक मुख्तल थे, वरना अगर वो इन्हें पहचानता तो कभी इस तरह इनके कदम से कदम मिलाकर न चल रहा होता। मुझे नहीं खाना ये खाना, मैंने कहा है ना, मुझे यहाँ से बाहर निकालो वरना एक एक को शूट कर दूंगा मैं, तुम जानते नहीं हो मुझे। इसने बपरे अंदाज में ट्रे उठाकर दीवार से मारी और हलक के बल चिल्लाने लगा। अब्दुल माजिद इसे हॉस्पिटल लेकर जाने की बजाय यहाँ छोड़ गए थे, जहाँ एक तरह से वो कैद ही कर दिया गया। ये इनका फार्म हाउस था, वसी और अरीज रकबे पर फैला हुआ सरसब्ज़ व शादाब खूबसूरत फार्म हाउस, जिसके एक कमरे में वो इस वक्त मौजूद हज़ियानी कैफियत के ज़ेर असर था। अब्दुल माजिद को पहचान लेने के बाद वो ऐसी वहशत और बदलिहाजी का शिकार हुआ था। हैजान और सरासीमगी जलकर इसके असाब को शिकस्ता कर रहे थे।
اس کا رشتوں سے اعتبار اٹھ گیا تھا۔ اس نے اپنی سنگی ساتھی امانت کو بدلتے دیکھا تھا، اس نے شمائل سے دھوکہ کھایا تھا، اس نے دیا کی ماں کا بھی روپ دیکھا تھا، پھر اپنے باپ پر اعتبار کیسے کر لیتا جس نے ہمیشہ اسے ناقابل تلافی نقصان ہی پہنچا تھا۔ تم جاؤ ارسلان یہاں سے، اپنے بیٹے سے میں خود بات کر لوں گا۔ تبھی دروازہ کھلا اور وہ اندر آگئے۔ خلیفہ مستقیم نے اسی بپھرے ہوئے انداز میں آگے بڑھ کر ان کا گریبان زور سے پکڑ کر زوردار جھٹکا دیا۔ تم مجھے پھر دھوکہ نہیں دے سکتے، میری دیا مر گئی ہوگی، اسے تو مان کچھ خیال آنے پر وجہ سے بلک پڑا۔ عبدالماجد نے اسے بے اختیار بازوؤں میں بھر کے چھوٹے بچے کی طرح سینے سے لگا لیا۔ دیا بیٹی اب بالکل ٹھیک ہے، تمہاری امی ہے اس کے پاس، ہم دادا دادی جبکہ تم باپ بن گئے ایک پیارے سے بچے کے۔ انہوں نے اس کی آنکھیں باری باری چوم کر خوشی سے لرزیدہ آواز میں بتایا۔ اس کی کسی بھی بدتمیزی کا مجال ہے جو برا مانا ہو ذرا بھی؟ مستقیم یکدم ساکن ہو کر رہ گیا۔ اس کی آنکھوں میں پہلے مسرت ابھری، پھر شک اور آخر میں غیر یقینی۔ تم جھوٹ بولتے ہو محض مجھے بہلانے کو۔ وہ حقارت بھرے انداز میں پھنکارا اور انہیں دھکیل کر خود فاصلے پر ہوا۔ عبدالماجد نرمی و حلاوت بھرے انداز میں مسکرائے تھے۔ نہیں میرے بیٹے، تم بات کر لو دیا سے فون پر، پھر تو یقین کرو گے۔ انہوں نے اپنے کوٹ کی جیب میں ہاتھ ڈال کر اپنا سیل فون نکالا اور کچھ نمبر پش کرنے لگے۔ مستقیم تند اور متنفر نظروں سے انہیں گھورتا رہا۔ انہوں نے فون کان سے لگایا، پھر کچھ توقف سے رابطہ بحال ہونے پر گلا کھنکار کر بولا، ہاں سب ٹھیک ہے، آپ دیا سے بات کریں ذرا پلیز صالح۔ وہ اس کی ماں سے مخاطب تھے۔ وہ ہونٹ بھینچے کھڑا رہا، اس کی آنکھیں سلگ رہی تھی۔ آپ بعد میں بات کر لینا صالح، ابھی بالکل مناسب نہیں، پلیز آپ دیا بیٹی کو دو فون۔ وہ نرمی و لجاجت سے سمجھاتے ہوئے بولے۔ مستقیم نے جبڑے بھینچے، وہ اس کی ماں سے بھلا ایسے بات کب کرتے تھے، سارا ڈرامہ ہوں۔ اس کا زہر آلود ذہن مزید زہر سمٹ کر لانے لگا۔ دیا بیٹے آپ ٹھیک ہو یہ؟ مستقیم نے آگے بڑھ کر سیل فون جھپٹ لیا اور ٹچ سکرین کو چھو کر لاؤڈ سپیکر آن کیا۔ جی ابو میں ٹھیک ہوں۔ مستقیم کی طبیعت اب کیسی ہے؟ وہ دیا کی آواز تھی، مدھم اور نکاہت زدہ، مگر وہ اس کو آواز کو پہچاننے میں غلطی نہیں کر سکتا تھا۔ دیا؟ اس کے حلق سے سرسراہٹ زدہ آواز نکلی جو دوسری جانب دیا کی بے چینی کو قرار بخش گئی۔ آپ ٹھیک ہے نا مستقیم؟ وہ کتنی بے چین تھی۔ مستقیم نے ملامتی نظروں سے عبدالماجد کو دیکھا جو زیر لب مسکرا رہے تھے۔ اس ایک لفظ نے رسان سے کہا اور اگلے لمحے سلسلہ منقطع کر دیا۔ تمہاری جگہ اگر یہ احسان کسی اجنبی نے کیا ہوتا تو میں اخلاقاً اس کا تھینکس کہتا، مگر اٹس اوکے مائی سن، اپنوں میں تھینکس بھی نہیں چلتا۔ وہ جواباً اعلیٰ ظرفی سے بولے تھے۔ مستقیم نے طیش کے آلے میں ہاتھ میں پکڑا ہوا سیل فون دور پھینک دیا۔ مجھے تمہاری اس چاپلوسی کی ضرورت نہیں ہے، سمجھے تم؟ وہ چیخا تھا۔ عبدالماجد خاموش رہے۔ وہ اسی بپھرے ہوئے انداز میں آگے بڑھا اور دروازہ کھولنے کی کوشش میں ناکام ہو کر زوردار ٹھوکر مار بند دروازے کو رسید کی۔ اسے کھولو ورنہ میں توڑ کر پھینک دوں گا۔ اس کے ہر انداز سے بے پناہ درشت کی چھلک رہی تھی، جبکہ دوسری جانب اسی قدر رسان، تحمل، رواداری اور مدافعانہ انداز تھا۔ ہم آج شام تک دیا بیٹی کو ڈسچارج کروا کر انشاءاللہ یہیں لے آئیں گے بیٹے، وہ محبت سے لبریز لہجے میں بولے تھے۔ جواباً وہ آپے سے باہر ہونے لگا۔ مت کہو مجھے بیٹا، میں نہیں ہوں تمہارا کچھ بھی۔ وہ پھر چیخا۔ عبدالماجد کی بیچارگی اور اذیت کا عالم دیکھنے والا تھا۔ اپنے بوڑھے باپ کو معاف کر دو بیٹے۔ ان کا لہجہ دھیما، شرمسار اور بھیگا ہوا تھا۔ جواب میں اس کی چھیدتی نظریں گویا انہیں اندر تک ادھیڑ کر رکھ گئیں۔ مجھے یہاں کیوں بند کیا؟ بند نہیں کیا بیٹے، آپ اپنے گھر پر ہو، یہ سب کچھ تمہارا ہی ہے اور تمہیں ہی سنبھالنا ہے۔ مجھے جذباتی تقریر نہیں سنی، میرے سوال کا جواب دو۔ خلیفہ مستقیم ان کی بات کاٹ کر بدلحاظی سے مگر رعونت بھرے انداز میں بول پڑا۔ عبدالماجد شکست خوردہ، مایوس اور دل گرفتہ نظر آنے لگے۔ کیونکہ میں نہیں چاہتا تم پولیس کے ہتھے چڑھو، میں اور جواباً میں خلیفہ مستقیم کے چہرے پر آگ سی دہک اٹھی تھی۔ بہت خوب، مگر کب تک؟ میرا تو نصیب ہی اس ملک کے کسی محافظ کی گن سے نکلی ہوئی اندھی گولی یا پھر پھانسی کا تختہ ہے، اور میرا نصیب ایسا بنانے میں سب سے زیادہ تمہارا ہی تو ہاتھ ہے، انسان نما بھیڑیے۔ پھر یہ اب ہمدردی کیوں؟ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی شکوہ کر گیا، ایسا شکوہ جو انہیں بکھیر کے رکھ گیا۔ اس کا چہرہ دھواں دھواں ہوا۔ اگلے لمحے وہ بے بسی سے سسک رہے تھے۔ ہاں میں قصوروار ہوں، خطا کار بھی ہوں، تم مجھے بھلے معاف نہ کرو، مگر یہاں سے مت جاؤ میرے بچے، میری سزا میں کچھ تو تخفیف کر دو، اور کچھ نہیں، میں سکون سے مر تو سکوں گا اس خیال کے ساتھ کہ میرے بیٹے نے اگر مجھے معاف نہیں کیا تو اپنا حق تو قبول کر لیا۔ وہ باقی رو رہے تھے۔ مستقیم ہونٹ بھیجے بے مہر نظروں سے انہیں دیکھتا رہا، ایک لفظ تسلی کا کہے بغیر، یہاں تک کہ وہ جب تھک گئے تو اٹھ کر چلے گئے۔ اس نے ان کے لڑکھڑاتے قدموں میں ایسی مایوسی پائی تھی جو اس وقت اس کے دل میں اتری تھی جب وہ ہمیشہ کے لیے ان کا گھر چھوڑ کر گیا تھا۔ ٹٹ فور ٹیٹ۔ وہ کھڑکی میں کھڑا فارم ہاؤس کے سامنے کچھ فاصلے پر بنی سنگ مرمر کی چھوٹی سی بارہ دری کو دیکھتا تھا، جس میں موجود سفید سنگی تخت پر گرد کی ہلکی تہہ یہاں سے بھی نظر آتی تھی۔ دیا کل ہسپتال سے یہاں پہنچ گئی تھی، ساتھ میں امی بھی تھی اور ننھا سا نومولود بھی۔ وہ بے حس بنا اپنی جگہ استادہ رہا۔ اپنے والدین کے ساتھ وہ دیا سے بھی گویا خفا ہو چکا تھا جو ان لوگوں سے اس طرح گھل مل گئی تھی۔ امی جس بے تابی بے قراری سے اس کی جانب لپکی، خلیفہ کے اندر وہ جوش و خروش مخفوض رہا۔ سالوں سے بیمار تھی میں، مگر تمہارے ملنے کی خبر ساری بیماری لے اڑی۔ یہ بیماری ہی خوش بختی تھی جس کی بدولت میرا بیٹا مجھے مل گیا۔ اگر تمہارے ابو ہاسپٹل میں نہ آ رہے ہوتے تو بھلا کیسے ملتے تم ہمیں؟ وہ بار بار اسے چومتی اور گلے لگاتی تھی۔ وہ کتنی بری لگنے لگی تھی، حالانکہ ان کی عمر ہرگز اتنی نہیں تھی جتنی وہ ضعیف ہو چکی تھی۔ اب کہیں جاؤ گے تو نہیں نا خلیفہ؟ وہ کسی خیال کے تحت خوفزدہ ہو گئی۔ خلیفہ مستقیم نے ہونٹ کھینچ لیے۔ اس کے اندر موجود بے چینی، تلخی اور بے اتنائی ماں کا چہرہ دیکھتے بکھرنے لگی تھی۔ نفرت کی کاٹ کیسے غیر محسوس انداز میں ہونے لگی تھی۔
इसे लगा माँ की आंखों की उम्मीद इसके कदमों की जंजीर बन गई। आइए सालिया कुछ देर आराम करें। अब्दुल माजिद बेटे और बहू को तन्हाई फराहम करना चाहते थे इतनी तवील जुदाई के बाद। नहीं नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अपने बेटे के साथ रहूँगी। अभी तो जी भर के इसे देखा भी नहीं मैंने। इन्होंने मुस्तकीम के लंबे चौड़े वजूद को अपने कमज़ोर नातवा बाजू में भरने की नाकाम कोशिश की। करते बच्चों की सी जिद दिखाई। जहाँ अब्दुल माजिद मुस्तकीम की मतवक्का नाराज़गी से खाइफ हुए दिया बेहद शांत होती हुई मुस्कुराई गई थी। इसकी फ़ख्री और किसी हद तक जतलाती मुस्कुराहट खलीफा मुस्तकीम को कुछ पावर करवाने की कोशिश करने लगी। वो होंठ खींच के गा कर जाविया बदल गया और इन्हें अपने बाजुओं के हसार में लिया। अम्मी ने इसके सीने में सर छुपा लिया था। अबू आप रहने दें अम्मी को यहाँ, आप भी बैठ जाइए ना। और ये बताएं मुझे कि आपने अपने पोते का क्या नाम सोचा। आपको पता है अब्बू जी, हमारे ख़ानदान में पोता हो या पोती, पहले बच्चे का नाम दादा दादी की पसंद पर ही रखा जाता है। इसका मान भरा अपनाई तमेज़ अंदाज किसी फरमाबरदार बेटी की झलक दिखाता था। गो के दोनों ही अस्पताल में भी महसूस कर चुके थे, मगर बदगुमान बेटे के सामने वो जिस तरह इनकी ढाल बन रही थी, ये तो और भी दिल मोहने वाला अंदाज था। इनके होंठों पर उतरने वाली मुस्कान बहुत आजाना और तशक्कुराना थी। हमारे बेटी और बेटी की पसंद ही हमारी पसंद है बेटे, नाम मुस्तकीम रखेगा। इनके लहजे में मिठास थी, चाहत थी और एक अजीब सी तशनगी का एहसास भी था। मुस्तकीम की तवज्जो की तशनगी का एहसास जिसे दिया ने बहुत शिद्दत से महसूस किया। इन्हें तो एज़त नाम पसंद है, एज़त मुस्तकीम। देखें कितना प्यारा हो गया ना नाम, है ना अम्मी। दिया चहकी थी, अम्मी का चेहरा चमकने लगा। इन्होंने बेसाख्ता इसे लपटाकर इसकी पेशानी का बुसा लिया और भीगी आंखों से मुस्कुराने लगी। होश में आने के बाद जब इन्होंने अपना तारुफ मुस्तकीम की अम्मी के हवाले से कराया तो बस ये हवाला ही काफ़ी साबित हुआ दिया के लिए इनसे मोहब्बत और अपनायत के इजहार के लिए। वो समझ और जान गई कि इनके बेटे का इंतखाब कितना आला था। जीती रहो बेटी, सदा सुहागन रहो, अल्लाह हर खुशी नसीब करे, आमीन। वो निहाल होती दुआओं से नवाज रही थी, फिर अचानक मुस्तकीम की जानिब मतवज्जा हुई और इसी मोहब्बत से इसके बाल सहलाए। तुम भी तो कुछ बोलो बेटे, अपने बच्चे को भी गोद नहीं लिया। देखो कितना प्यारा हुबहू तुम्हारे बचपन की तस्वीर है ना मुस्तकीम के अब्बा। इनकी खुशी इनके हर अंदाज से छलक रही थी। मुस्तकीम के तनफ्फर ज़रा चेहरे पर जहर खंद फैल गया। इनसे क्या पूछती हैं, इन्हें क्या पता मैं कैसा था बचपन में। ना इन्होंने कभी अपने पास रखा, ना ढंग से कभी शक्ल देखी थी मेरी। वो ज़ोर से फनकारा। बहुत ही इंसल्टिंग रवैया था इसका इनके लिए। जहाँ अब्दुल माजिद का चेहरा फीका पड़ा, दिया बिल्कुल फ़क होकर आ गई। इसने बेख्तियार तादीबी अंदाज में मुस्तकीम का हाथ दबाया। अंदाज मलतजी था और खफकी भरा भी। क्या हो गया आपको, बुजुर्गों से ऐसे बात करते हैं खलीफा मुस्तकीम। मुझे से मिनमिनाई थी। अब्दुल माजिद ने नरमी से दिया को टोक दिया। इट्स ओके बेटे, मुस्तकीम कुछ गलत नहीं कह रहे। मुस्तकीम के चेहरे का तनफ्फर बढ़ा, जबकि आंखों की जलन में भी इजाफा हो गया। कुछ कहे बगैर एक झटके से वो उठा और दूसरे कमरे में जा घुसा। अम्मी मुस्तरब सी से जाते देखती रही। आई एम सॉरी अब्बू जी। दिया की आंखें भीग रही थी। अब्दुल माजिद ने उठकर इसके सर पर अपना हाथ हारिस के अंदाज में रखा। अभी वो बहुत शौकी और बदगुमान है हमसे और मैं मुतमिन हूँ इसका रवैया नॉर्मल है, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। इनकी आला ज़र्फ़ी की दिया दिल से कायल हुई। भले ये अमल का रद्द-ए-अमल था, मगर मुस्तकीम के अंदाज में हकारत थी। मैं इन्हें समझाऊंगी अम्मी, आप परेशान ना हो। इसने अम्मी का हाथ नरमी से दबाया था। नहीं बेटे, आप इससे कुछ मत कहना, इसका गुस्सा ख़त्म होने का इंतज़ार करें। अब्दुल माजिद ने जाते जाते समझाया था, फिर बच्चे को प्यार करते अम्मी के हमरा कमरे से निकल गए। मुस्तकीम इससे भी बहुत बाद में कमरे में आया था। दिया ने खपकी छिलकाती नज़रों से इसे देखा ज़रूर, मगर कुछ कहा नहीं। लाइट बंद नहीं करें। वो जैसे उठकर स्विच बोर्ड के पास गया, दिया ने इसका इरादा भांपते फिर फौर टोका। क्यों, पता है ना तुम्हें मुझे अंधेरे के बगैर नींद नहीं आती। वो झंझलाया था। दिया ने गहरा सांस खींचा। जी पता है, मगर आपके सपूत को पता नहीं होगा वालिद मोहतरम की शाहाना आदत का। लाइट बंद होते ही चीखेगा, देख लीजिए। इसकी वालहाना नज़रों का मरकज़ कॉट में सोया हुआ बच्चा था। मुस्तकीम ने होंठ खींच लिए। आपको अपने बेटे की खुशी नहीं है मुस्तकीम। वो जिस पल बिस्तर पर आया, दिया ने किस कदर रंजीदगी से सवाल कर लिया था। तुम्हें किसने कहा। वो तेवरी चढ़ाकर इसे घूरने लगा। आजकल वो इतना ही बदमजाज, सड़ियल और बेलिहाज हो रहा था। मुझे लगा, खुश नज़र नहीं आते मुझे आप। वो सरदा भरकर बोली। मुस्तकीम बेदर्दी से होंठों को कुचलने लगा। जिस तरह आप मुझे वहाँ छोड़कर चले गए थे, मुझे 1% भी उम्मीद नहीं थी दोबारा आपको देख सकूंगी। वो इसके बाजू से लगकर नमनाक आवाज़ में कहने लगी। तुम्हें वहाँ से निकाल कर भी मैं ही लाया था। मुस्तकीम ने जतलाना ज़रूरी ख्याल किया। अब्बू जी ने बताया था ये भी कि आप अपनी सुध-बुध गंवाए हुए थे मेरी परेशानी में। वो जाब-ए-मेज़ मुस्कान से बोली तो चेहरे पर जाने किस किस एहसास के तहत रंगों की बरसात उतर आई। मुस्तकीम के चेहरे पर एक तारीक सा साया लर्जा। आपके अम्मी अब्बू तो आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं मुस्तकीम। इसके लहजे में अजीब सी हसरत थी। मुस्तकीम होंठ भेजे दूसरी जानिब देखता है। खलीफा। दिया ने बहुत मान भरे अंदाज में इसके बाजू पर हाथ रखा। खलीफा ने महज एक नज़र इसे देखा। अब्बू को भी माफ़ कर दें प्लीज़। शट अप दिया। वो एकदम चीखा, यूं जैसे ज़बत छलक गया। उसका हाथ इसने बहुत गुस्से से और ज़ोर से झटका था। मुझे क्या करना है मुझे मालूम है, ओके। रास्ते मत दिखाओ मुझे। इसके रंग उड़े चेहरे पर कहर बरसाती निगाह डालता वो एक बार फिर वहाँ से उठ गया। ज़बत में सुर्ख पड़ी रंगत और वहशत भरी आंखें इसके अंदरूनी उखाड़ पछाड़ की गवाह बनी हुई थी। वो आंखों में उतरती नमी को पल के झपक कर अंदर उतार रही थी। कुछ दर्द मुझे तो सहने दे, अंदर से जिंदा रहने दे। आंखें बंजर हो जाएंगी, कुछ अश्क मेरे तो बहने दे। कमरे में अंधेरा था। वो ढेरों कुशन्स में मुंह दिए औंधे मुंह लेटा हुआ था। सिंगर के आवाज़ का पुरसोस माहौल को अपने लपेट में लेकर कुछ मजीद बोझल और सोगवार बना रहा था। इसने करवट बदली, होंठ भेजे और जैसे सर भी झटका, मगर इस एहसास को नहीं झटक सका जो एहसास से लिपट गया था। अब्दुल माजिद ने इसे गाफिल जानकर इस पर झुकना और वालहाना अंदाज में इसके नकूश को चूमना
کیا جھوٹ تھا، کیا فریب! ان کے اشک ندامت جو بے قراری سے مچلتے تھے، ان کے چہرے پر وہ انداز سے عیاں وہ اضطراب جو کہیں قرار نہ پاتا تھا۔ وہ صرف اسے پا کر خوش نہیں تھے، وہ اسے مطمئن اور آسودہ دیکھ کر ہی پرسکون ہو سکے تھے۔ مستقیم کا دل کٹھور تھا، وہ کٹھور ہی رہنا چاہتا تھا، مگر عبدالماجد جیسے ٹھان چکے تھے اس پتھر میں نقب لگانی ہے، محبت کا چشمہ کھودنا ہے۔ عجیب دیوانی کوشش تھی، دیوانہ وار ہی جا رہی تھی۔ ہر روز ان کے دسترخوان پر انواع اقسام کے کھانے سجے ہوتے اور وہ اس کی بے اتنائی، لا تعلقی، یہاں تک کہ دل آزاری کی پرواہ کیے بغیر، برا مانے بغیر ایک ایک چیز اسے پیش کرتے اور جواب میں اس کی نظر اندازی، تیکھے ترش انداز پر دل برا کیے بغیر کسی اگلی جدوجہد میں مصروف ہو جاتے۔ اب مستقیم خود خائف ہونے لگا تھا۔ یہ سچ تھا، اس نے زندگی میں اگر کسی سے محبت نہیں کی تھی تو نفرت بھی نہیں کی تھی۔ نفرت کا پرچار کرنا الگ اور اس کو عملی طور پر ثابت کرنا بالکل الگ نوعیت کے کام تھے، جو وہ نہیں کر پا رہا تھا، یا پھر عبدالماجد کا رویہ اس کے ہر ہتھیار کو کند کرتا جا رہا تھا۔ وہ صحیح معنوں میں خائف ہو گیا تھا، عبدالماجد سے بھی، اور ان سے زیادہ اپنے دل میں ابھرتے ان کے لیے نرمی کے احساسات سے بھی۔ ہونٹوں پر ہنسی، آنکھوں میں نمی، بھیگی سی ہے میرے دل کی زمیں، سب کچھ ہے حاصل آج مجھے، مٹتی ہی نہیں کیوں تیری کمی، نیندوں میں سہی خوابوں میں سہی، باہوں میں اپنی سو لینے دے، کچھ درد مجھے تو سہنے دے، اندر سے زندہ رہنے دے۔ اس کی آنکھوں کی جلن یک لخت بڑھ گئی، سطح پر پھیلتی نمی گویا تیزاب تھی جو اسے جلا کر خاکستر کر رہی تھی، اور تکلیف کی شدت ناقابل بیان، ناقابل برداشت۔ خلیفہ، خلیفہ! دیر سے پکارتی ہوئی اندر آئی مستقیم نے سرعت سے اپنی بھیگی آنکھیں رگڑ ڈالیں۔ اٹھیں، میرے ساتھ آئیں۔ اس نے ہاتھ پکڑ کر مستقیم کو اٹھانا چاہا۔ کہاں چلوں؟ وہ رکھائی سے بولا تو گویا اسے گھورنے کا آغاز کیا۔ آئیے، تو بہت بڑا سرپرائز ہے آپ کے لیے۔ اس کے لہجے میں جوش و خروش تھا۔ مسرت ہی مستقیم نہ چاہتے ہوئے بھی اٹھ کر بیٹھ گیا۔ کون سا خزانہ دریافت کر لیا محترمہ؟ اس کا چڑچڑا پن ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھ رہا تھا، جس کی دیا نے خاص پرواہ کرنا چھوڑ رکھی تھی۔ اس کا زیادہ وقت امی کے ساتھ گزرتا یا پھر عزت کے آگے پیچھے پھرا کرتی، جو بہت تیزی سے روبو صحت ہو رہی تھی، تو اس میں امی کی محبت، توجہ اور وہ خیال تھا جو خوراک سے لے کر دیکھ بھال تک اس کی کرتی تھی۔ بچے کو بھی زیادہ وہی سنبھالتی تھی، دیا بھی کم مگر نہیں تھی گھر، بچے اور امی ابو میں۔ ایسے میں وہ اور چڑا کرتا۔ امی کی توجہ ابو کی اپنائی تو جانی ساری، اسے کچھ بھی اچھا نہیں لگتا تھا۔ صرف شوقی نہیں تھا، دکھا ہوا اور زخم خوردہ بھی تھا۔ اسے اپنا آپ ایسے بچے کی مانند لگتا جس کا من پسند کھلونا ٹوٹ جائے۔ اس کا بھی وقت کھو گیا جس میں اس کی زندگی کا سارا سنہری پن پوشیدہ تھا۔ آج وہ ٹوٹا ہوا انسان تھا، گمراہ اور بہکا ہوا، اور ایسا صرف ایک شخص کی بدولت ہوا تھا، وہ اسے معاف کرنے پر خود کو آمادہ ہی نہ پاتا تھا۔ اب وہ جتنی بھی دلداریاں کر لیں، مسیحائی کر لیں یا رفوگری کر لیں، دکھ کم ہوتا تھا، نہ زخم سلتے تھے۔ اس کے خیال میں ازالہ ممکن نہ تھا۔ وہ اپنے گھر، اپنے ملک میں مجرم تھا، قیدی تھا اور اپنی نظروں سے گر چکا تھا۔ ایسے میں اللہ کے دربار میں کیا مقام تھا اس کا؟ وہ سوچتا تو اندر سے تڑکنے، ٹوٹنے اور بکھرنے کے مرحلے سے گزرنے لگتا۔ یہاں کیسے بتا دوں؟ آپ چلیے نا میرے ساتھ۔ دیا نے اس کا ہاتھ ہمس پکڑ رکھا تھا، اس کے انداز میں بچوں کی سی ضد اور اشتیاق تھا۔ محترمہ مت بھولیں، آپ کے سسر محترم کا قیدی ہوں یہاں، باہر نکلنا سختی سے منع ہے۔ اس کے ساتھ گھسیٹتا وہ طنزیہ لہجے میں چتلا رہا تھا۔ دیا نے سن کر بھی انسنی کر دی اور یوں ہی اسے ساتھ کھینچتی ہوئی جس کمرے میں لائی، اس کی تمام لائٹس آف تھیں، البتہ کمرہ ایئر فریشنر اور گلاب کی بھینی بھینی دل فریب مہک سے بوجھل تھا۔ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو، ہیپی برتھ ڈے ڈیئر مستقیم، ہیپی برتھ ڈے مائی سن۔ اس سے قبل کہ مستقیم کچھ بولتا، عبدالماجد کی مدھم آواز گونجی اور ساتھ ہی تمام لائٹس جل اٹھیں۔ مستقیم کے چہرے پر ناگواری اور حیرانی تھی۔ فینسی گلوبز اور فانوس کی چکا چوندھ نے اس کی آنکھیں یکدم چندھیا کر رکھ دیں۔ جب بھی وہ بے اختیار دونوں ہاتھ آنکھوں پر رکھ کر 2 قدم پیچھے ہوا۔ مینی مینی ہیپی ریٹرن آف دا ڈے مائی سن۔ عبدالماجد آگے بڑھے تھے اور اسے بازو میں بھر لیا۔ دوسری جانب امی تھی، ان کے چہرے پر خوشی تھی، مگر آنکھوں میں نمی کے ساتھ خوف کا احساس بھی گھات لگائے بیٹھا تھا۔ یعنی وہ خائف تھیں۔ اس کی ناگواری برہمی سے مستقیم کی نگاہ انہی پر پڑی اور سارا اشتعال جیسے ہونٹوں پر آنے سے قبل ہی بے بسی کا شکار ہوتا چلا گیا۔ کیک کاٹو مستقیم بیٹے، آجاؤ، شاباش۔ عبدالماجد نے مسکرا کر ان کا شانہ تھپکا۔ وہ اتنا ہی جذباز ہوا، پتہ نہیں کس مٹی سے بنے تھے۔ وہ اس کی ہر بدسلوکی کو خندہ پیشانی سے قبول کرتے اور اعزاز سمجھ کر سینے پہ ایسے سجاتے کہ وہ خود اپنی جگہ پر خفت و خجالت سے بھر جایا کرتا۔ جو جھنجھلاہٹ محسوس ہوتی وہ الگ۔ اس زحمت کی کیا ضرورت تھی؟ سراسر فضولیات۔ میں نے تو کبھی اپنے بچپن میں بھی۔ اب کہ وہ کسی طرح بھی خاموش نہیں رہ سکا اور تلخی سے کہہ گیا۔ دیا نے گہرا سانس بھر کے امی اور ابو کے پھیکے پڑے چہرے دیکھے اور خود میدان میں اتری۔ ماضی اگر تکلیف یا اذیت کا باعث ہو تو اسے بھول جانا، فراموش کر دینا ہی عقل مندی ہے۔ معاف کرنا اعلیٰ ظرفی کے تقاضوں کو صحیح معنی میں پورا کرتا ہے۔ وہ بھی اس صورت خلیفہ مستقیم، اگر غلطی کرنے والا شرمندہ ہو، ایسے میں اپنے رویے سے جتلانا کینہ پروری کم ظرفی کی علامت ہوتا ہے۔ تم خاموش رہو، میں تم سے بات نہیں کر رہا، سمجھی ہو تم؟ وہ غرایا اور آنکھیں نکال کر اسے گھورا۔ دیا خجالت اور سبکی سے سرخ پڑ گئی، کمرے کی فضا میں جان لیوا سناٹا اتر آیا۔ مستقیم اسے کوہنی سے پکڑ کر سائیڈ پر دھکیلتا قدم بڑھا کر عبدالماجد کے روبرو آ کھڑا ہوا۔ اس کی بے دید، بے لحاظ، گستاخ آنکھیں خشمگی انداز میں ان پر آن جمی۔ عبدالماجد پرسکون، جبکہ امی اسی قدر سہمی ہوئی نظر آنے لگی۔ کیا چاہتے ہیں آپ؟ اس کی آواز میں سرد کراہٹ در آئی۔ عبدالماجد خاموش رہے۔ مستقیم کی ناراضگی میں مزید اضافہ ہوا۔ کیا مجھے آپ کو بتانا چاہیے کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں؟ میں بچہ نہیں ہوں جیسی باتوں سے بہل جاؤں گا، اور یہ
इसने अपनी सुलगती आंखों का जाविया इनके चेहरे से हटाकर नहायत खूबसूरती से गुलाब और मोती से सजा कमरे की डेकोरेशन पर डाली और तंजिया हंकारा बढ़ा। इस सब का क्या मतलब है? कोई मतलब नहीं बेटे, हमें अल्लाह ने इतनी बड़ी खुशी से नवाजा, तुम वापस मिले हो। हमें तो थोड़ी सी खुशी का इजहार किया था बस। अम्मी सिसक पड़ी थी। अब्दुल माजिद सर झुकाए खड़े थे जैसे वाकई इसके मुजरिम हो। मत मनाए खुशियाँ, इसलिए भी कि अब इसका फ़ायदा नहीं है, गुजर चुका है रज़ाले का वक्त। भिंचे हुए लहजे में वो फिर चिल्लाया था और एक झटके से पलट कर चला गया। अब्दुल माजिद बेजान से होते वहीं बैठ गई। अम्मी हाथों में चेहरा छुपाए सिसक पड़ी, दिए की जान पर बनने लगी। बहुत नाराज़ है, बहुत ज़्यादा। काश बस में होता, मेरी जान देकर भी मना लेती इसे। अम्मी की आहो बका दिया का दिल गोया भींचने लगी। कुछ कहे बगैर इसने इनका लरसता कांपता वजूद अपनी बाहों में भर लिया। इसे कौन समझाए वो दश्ते खामोशी के सूखे समंदर की अधूरी प्यास की बातें। बहुत चुपचाप सुनता है, बहुत खामोश रहता है। इसे कौन समझाए खुशी के एक आंसू से समंदर भर भी जाता है, बहुत खामोश रहने से ताल्लुक़ मर भी जाता है। इसे देखती दिया की नज़रों में मौजूद यासियत का एहसास गहरा होने लगा। सर दा भर के वो कदम बढ़ाती इसके नज़दीक आ गई। तबीयत ठीक है आपकी? वो इसके पहलू में बैठ गई, हाथ बढ़ाकर इसका आंखों पर धरा बाजू हटाया। बड़ी भी शेप, रत जगहों की मज़र, बेख्वाब दहकती हुई आंखें, सता व चेहरा वो इसे खासा काबिल रहम लगा था। तुम्हें इससे गर्ज नहीं होनी चाहिए। तुम जाकर अपने सास ससुर का ख्याल रखो, इनकी खिदमतें करो। मुझसे तो तुम्हारा ताल्लुक वास्ता ही नहीं है अब कोई। इसका अंदाज ने रूठा था। दिया को इस बचकाना अंदाज पर बेख्तियार हंसी आई। अम्मी को आपका ख्याल है, कह रही थी आपके पास जाऊँ। वो मुस्कुराहट दबाकर गोया हुई। मुस्तकीम ने से तीखी नज़रों से घूरा, निचला लब दांतों तले दबाकर मुस्कुराहट जब्त करने की कोशिश में हल्कान व गुलाबी से सुर्ख पड़ रही थी। यहाँ आने के बाद खुली आबो हवा, बेहतरीन खुराक और माहौल की बदौलत वो इतनी तेज़ी से दोबारा पहले वाली दिया बनी थी कि खुद मुस्तकीम भी हैरान रह गया। बल्कि अगर कहा जाता कि वो पहले से भी कई गुना ज़्यादा हसीन होगी तो गलत ना होगा। माँ बनने के बाद इस पर हुस्न और निखार जैसे टूट कर बरसा था। गुलाबी माइल बिल्कुल उजली शफाफ रंगत जिसे रोशनियाँ सी फूटती महसूस होती थी, इतनी बेदाग और चमकदार थी कि हाथ लगने से मैली होने का खदशा महसूस हो। घुटनों तक लटकती मोटी सी चोटी, दराज कामत, सरता पा, हुस्न और दिलकशी का नाजुक पैकर, हुस्न जाज़बियत के जैसे झरने फूटते थे। मेरा ख्याल है कि अब तुम ठीक हो, है ना? इसका सरता पा जायज़ा ले चुकने के बाद गोया हुआ, जबकि इसकी जो तवज्जो ने दिया के रुखसार शफक रंग कर डाले थे। झील जैसी आंखों में हया तैरने लगी, लांबी रेशमी पलकें आरज़ों पर बिछ गई। हाँ ठीक हूँ, मुतमिन भी खुश तब होंगी मुस्तकीम जब आपके ताल्लुकात अम्मी और अब्बू से ऐसे ख्वाब देखना छोड़ दो, बेहतर होगा। वो इसकी बात काट कर बरहमी से बोला। दिया लब भेजे से खफकी से तकने लगी। मुस्तकीम आप मुझे कुछ नहीं सुनना, अपनी तैयारी कर रखो, मैं बहुत जल्द यहाँ से निकलना चाहता हूँ। सिगरेट सुलगाकर गहरे गहरे कश लेता, धुआं उड़ाता वो टहल रहा था। दिया का ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। इसने धक से इसे देखा और इसकी खुशनुमा आंखों से आन की आन में खौफ और खदशे छलकने लगे। कहाँ? लफ्ज़ जैसे इसके हलक में फंसने लगे, रंगत अलग पीली पड़ने लगी। मुस्तकीम ने एक जलती हुई निगाह से इसे नवाजा और हुंकारा भरते हुए इसके पास आन ठहरा। जहाँ भी, ये मेरा ठिकाना ना था ना ही होगा, समझी तुम? वो बेहद खफत से झिड़क रहा था। दिया की फिक्रमंदी और इस्तराब में मजीद इजाफा हुआ। अगर आप अमानत और शमाइल के पास जाना चाहते हैं तो वो तेज़ी से कुछ कहने जा रही थी कि मुस्तकीम ने इसकी बात को दृष्टि से काट डाला। तो क्या तुम मेरे साथ नहीं जाओगी? इसके चेहरे पर ख़तरनाक किस्म के तासुरात उभर आए जो दिया को खौफजदा करने को काफ़ी साबित हो सकते थे। आप इनको नहीं जानते, शमाइल मुझे मारना चाहती थी और आप पुरहांसी होते हुए कह रही थी कि मुस्तकीम ने बेहद कतियत से हाथ उठाकर इसे फिर दरमियान में टोक दिया। मुझे पता है, सब बताने की ज़रूरत नहीं। बेहद रखाई का बड़ा शानदार मुजाहिरा हुआ। दिया की आंखें धुंधलाने लगी। फिर भी आप, इसकी आवाज़ भी भर आ गई। इससे अब खुद बात मुकम्मल नहीं हुई। इसे बेहद धचका लगा था, जैसे मुस्तकीम जानते बूझते भी इसे फिर इन सफाक लोगों के पास ले जाना चाहता था। ज़रूरी नहीं है मैं वहीं जाऊं, लेकिन ये भी तय है कि यहाँ नहीं रहूँगा। इसका लहजा फिर कती और दो टोक था। दिया के आंसू गालों पर उतरने लगे। क्यों खुद को बर्बाद करते हैं मुस्तकीम? पहले चले आपकी कोई मजबूरी थी, अब ऐसा कोई मसला भी नहीं है। अम्मी अबू मुंतज़िर है आपके, ख़त्म कर दें इनसे नाराज़गी, कबूल कर ले हालात को। अना और नफ़रत की इस जंग में सबसे ज़्यादा नुकसान आपकी झोली में ही आके गिरा है। इस नुकसान का फ़ायदे में बदल सकते हैं आप, प्लीज़। वो इनके हाथ पकड़कर नरमी से झंझोड़ते हुए गोया मिन्नत कर रही थी। मुस्तकीम ने जवाबन इसे सर्द नज़रों से देखते हुए हाथ छिटकती और उठकर फासले पर हो गया। हाँ, इरादा तो बदला है मैंने अपना। पहले कुछ दिनों बाद जाने का सोचा था, अब इसी वक्त जाऊँगा। उठो तुम, इज़्ज़त को लो साथ। इसके तासुरात में कबीदगी और सख्त नफूद था। एक हाथ से इसका बाजू पकड़कर इसने भरपूर झटके से दिया को भी घसीट कर खड़ा किया। वो इतना मुश्किल था, ऐसी नज़रों से दिया को देखता था जिसका खून खुश्क करके रख गई थी। इसके जारहाना मूड और हरकत पर इसके हल्क से खौफज़दा सी चीख निकली, जिसने पर मुस्तकीम ने मुतल्लक ध्यान न दिया। तुम्हें सुना नहीं है? लेकर आओ इज़्ज़त को, हम अभी इसी वक्त यहाँ से चल रहे हैं। वो हलक के बल चीखा था। दिया ने सर को नफ़ी में जंबिश दी और अपने बाजू बेहद गुस्से में आते से छुड़वा लिया। तो फिर आप भी सुन लें, अगर आप ठान ही चुके कि बुराई के रास्ते को नहीं छोड़ेंगे तो मैं आपके साथ नहीं चलूँगी। पहले हालात और थे, मैं मजबूरन ना चाहते हुए भी आपके साथ चलने पर मजबूर थी, मगर अब मैं अम्मी अब्बू को नहीं छोड़ सकती। मैंने कहा था ना कि मैं अपनी औलाद की खातिर कुछ भी कर गुजरूँगी, इसलिए कि मुझे अपने बच्चे को गलत और नाजायज़ रास्तों पर नहीं चलाना है। जवाबन वो भी बफर से गई और बगैर लिहाज रखे इससे बढ़कर बुलंद आवाज़ में चीखी, जिसको सुनकर अब्बू और अम्मी घबरा के भागे आए, जबकि मुस्तकीम इसका ये अंदाज़ को सकता होते होते रह गया।
क्या कहा तुमने? वो इस सन्नाटे से निकला तो आतिश फशा लावे की तरह फट पड़ा। एक हाथ से इसका बाजू पकड़कर खुद से करीब किया, दूसरे से कई थप्पड़ इसके चेहरे पर दे मारे। अब्बू शशतर जबकि अम्मी बेसाख्ता रो पड़ी और तड़प कर इनके दरमियान हाइल हुई। मुस्तकीम बेटे छोड़ो बच्ची को, ये जुल्म ना करो। थर थर कामती जैसे फूट फूट कर रोने लगी। दिया का चेहरा लाल भभूका था, आंखों में नमी थी, मगर वो बहुत मजबूती से अपनी जगह पर जमी से देखती रही। मैंने कहा मैं मजीद आपके साथ इन गुनाह आलूदा रास्तों पर नहीं चल सकती, सुन लिया आपने? वो उसे घूरते हुए फनकारी। इस पल वो ना से डरी थी ना खाइफ हुई थी, अलबत्ता आवाज़ भराई भी ज़रूर थी। मुस्तकीम मजीद मश्तल हुआ। तुम चलोगी मेरे साथ इसलिए कि तुम मेरी बीवी हो, मुझ पर मेरे दुश्मनों को तरजीह नहीं दे सकती तुम? इसने दांत किचकिचाई। ये दुश्मनी आपके क्यों अल्लाह के गज़ब को आवाज़ देते हैं? फिर वो दबे बगैर तड़क कर चीख कह गई। जवाबन मुस्तकीम का मजीद एक तमाचा इसके नाजुक गाल पर निशान साबित कर गया। अम्मी के मुंह से चीख निकल गई। उन्होंने दिया को बेताबी से अपने बाजू में छुपाया। मुस्तकीम बेटे प्लीज़, दिया आप चुप करो बेटे। अब्दुल माजिद बारी बारी दोनों के देखकर जैसे गिड़गिड़ाए, मगर इनकी सुन कौन रहा था। आप छोड़ दें अम्मी, मुझे आज कर लेने देने अपने दिल की। मारना चाहते हैं आप मुझे, मार दें। दिया बफरी भी मौज की तरह से मचलकर अम्मी के बाजुओं से निकली और मुस्तकीम के सामने आ गई। इसकी गैस से भरी आंखें मजीद कहर समेट लाईं। इज़्ज़त को लो और मेरे साथ चलो। मुस्तकीम ने इसे घूरते हुए अपना मुतालबा दोहराया। मैं नहीं जाऊँगी, मैं कह चुकी हूँ, इस गुस्ताखी पर शूट कर देंगे मुझे, करें। वो अभी आज सरता पा कहर थी मुस्तकीम की आंखों से जैसे लहू टपकने लगा। मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा अगर तुमने मेरी बात ना मानी। याद रखना बच्चा, फिर भी मैं ही साथ लेकर जाऊंगा। हार तुम्हारा ही मुकद्दर बनेगी। बोलो, चल रही हो मेरे साथ? अम्मी धक से रह गई। दिया को जैसे सख्ता हो गया। अबू ने बेख्तियार दिल थाम लिया। इनका चेहरा लम्हे के 1000वें हिस्से में पसीनों में डूबता चला गया। इन्हें लगा वक्त 10 साल पीछे चला गया। इनकी जगह ये मुस्तकीम खड़ा था। एक बार फिर एक क़यामत टूटने को थी, एक घर बर्बादी के आखिरी मरले पर। कितने दिल तबाह होने थे। इन्हें लगा इनका दिल धड़कने से इनकार कर देगा, जब भी वो मजीद खड़े नहीं रह सके। चुप क्यों हो? यानी मंजूर नहीं मेरा मुतालबा? तो ठीक है, फिर मैं तुम्हें अभी इसी वक्त तलाक। चुप हो जाए मुस्तकीम, खुदा के वास्ते। ठीक है ठीक है, मैं चलूँगी आपके साथ। इसकी बात अधूरी रह गई। अब्दुल माजिद का लंबा चौड़ा वजूद पूरे कद के साथ ज़मीन बूस हुआ था। अम्मी बेसाख्ता चीखी। दिए भी सब कुछ भूलकर इनकी जानिब भागी। एक अफरा तफरी मच गई। मुस्तकीम हद तक खड़ा रह गया। सूरत हाल लम्हों में तब्दील हुई थी। सूरत हाल लम्हों में ही तब्दील हुआ करती। अगर कोई तगय्युर आना चाहता हो, वो जो किसी बुराई पर तुला हुआ था, खुद आजमाइश में पड़ गया। अब्दुल माजिद को पड़ने वाला दिल का शदीद दौरा इसके शिद्दत पसंदाना रवैये का बायस था। वो जितना भी शौकी था इनसे, जितना भी मुतनफ़्फ़र था, मगर ये कभी नहीं चाह सकता था कि इनकी मौत का मौजब बन जाता। इज़्तिराब इसका दिल मसलता था, तफक्कुर इसकी रूह को छील रहा था। इसके असाब पर एक एक लम्हा गरां था। अम्मी और दिया हिचकियों से रोती थी और इसका फौलादी वजूद अश्कों की इस बरसात में माया बनता जा रहा था। अब्दुल माजिद ऑपरेशन रूम में थे। खत्ते की लाल बत्ती मुसलसल स्पार्क करती थी। इसकी आंखों की जलन हर लम्हा बढ़ रही थी। कुछ कहे बगैर वो पलट गया। इसके उठते हुए हर कदम में इस्तेमहलाल और इफ्तरार था। वज़ू करने के बाद वो करीबी मस्जिद आ गया। मुश्किल में अब इसे भी खुदा ही याद आया था, वैसे भी जैसे हर मुसलमान को याद आया करता है। 2 रकअत नमाज हाजत पढ़ने के बाद इसने दुआए हाजत पढ़ी थी और हाथ फैला दिए। अल्फाज की जगह हाजत रवाई की अश्क रमा हो गए। इन्हें कुछ नहीं होना चाहिए मेरे अल्लाह। अगर इन्हें कुछ हुआ तो मैं शायद कभी तेरी जानिब ना पलट सकूं। तुझे तो हर वक्त अपने हर बंदे की वापसी का इंतज़ार रहता है ना। मुझे भी वापस बुला ले, मुझे भी इस मलाल से निजात अता फरमा, इस पशेमानी से निकाल ले, अजाले का मौका अता फरमा, आमीन। आंसू कतरा दर कतरा बहते थे। वो हिचकियों से रो रहा था, बेताबी से सिसक रहा था। इसे भी मालूम नहीं था, मगर हकीकतन वापसी का अमल शुरू हो चुका था कि दिल पिघल जाए तो नफरत का जहर धुल जाता है। बकौल शायर, मोहब्बत जब लहू बनकर रगों में सरसराए तो कोई भूला हुआ चेहरा अचानक याद आए, तो कदम मुश्किल से उठते हों, इरादे डगमगाएं, तो कोई मध्यम से लहजे में तुम्हें वापस बुलाए तो ठहर जाना, समझ लेना कि अब वापस पलटने के अमल का आगाज़ होता हुआ। कभी तन्हाइयों का दर्द आंखों में समाए तो कोई कमज़ोर लम्हा चाहतों का जब सताए, तो किसी की याद में रोना तुम्हें भी खूब रुलाए, तो कभी अनहोनियों का डर परिंदों को उड़ाए, तो हवा जब पेड़ से एक जर्द सा पत्ता गिराए तो ठहर जाना, समझ लेना कि अब वापस पलटने का अमल आगाज़ होता है। वो अभी वापस पलट आया था, मोहब्बतों की तरफ, अच्छाई सच्चाई और हक़ की तरफ, और दुआ करता था बहुत आजी से, बेशक हमने जुल्म किया, अपनी जानों पर ना फेरना हमारे दिलों को बाद इसके जबकि तूने हमें हिदायत दी, वरना हम खसारा पाने वालों में से हो जाएंगे। वो ये गुजारिश अल्लाह के हुजूर पहुंचा रहा था। इसे अब सारी उम्र ये गुजारिश बाकायदगी से अल्लाह के हुजूर पहुंचाते रहना थी। इसने गहरा सांस भरा और फिर अब्दुल माजिद के चेहरे से निगाह डाली। वो दुआओं के ज़ेरे असर गनूदगी में थे, सर इसकी गोद में, जबकि हाथ यूँ थाम रखा था जैसे इसके कहीं भाग जाने का खदशा दिल में लाहिक हो। वो नहीं चाहते थे मुस्तकीम हॉस्पिटल में इनके पास रुके। इन्हें इसकी जानिब से बहुत से खदशात लायक थे, जबकि मुस्तकीम चाहने के बावजूद इन्हें ऐसी हालत में छोड़कर नहीं जाना चाहता था। यही वजह थी कि वो पूरी तरह ठीक ना होने के बावजूद जिद करके डिस्चार्ज हो गए थे और वापस घर की जानिब भी इनकी गाड़ी रवां दवां थी। दिया और अम्मी को इसने आज हॉस्पिटल आने से इसलिए मना कर दिया। इसने गाड़ी से बाहर के मंजर पर निगाह डाली। सामने बस और वैगनों का अड्डा था, बेतहाशा ट्रैफिक, बेशुमार लोग और प्लाजा के अतराफ बनी रंग बिरंगी चीज़ों की दुकानें। नीली वर्दी में ट्रैफिक पुलिस के सार्जेंट भी कहीं कहीं दिखाई दे जाते। इन्होंने होश में आने के बाद भी इसका नाम पुकारा। शऊर लाशऊर हर जगह वही छा गया था। गोया वो डॉक्टर्स के बाद भी पुकारने से पहले लपक कर इन तक आया, झुक कर इनका चेहरा हाथों के प्याले में ले लिया। मैं आपके पास हूँ अब्बू, जस्ट रिलैक्स।
ان کی آواز پر نمی اپنا غلبہ پا چکی تھی۔ تم کہیں نہیں گئے ہو نا؟ تم نے دیا کو طلاق بھی نہیں دی؟ وہ ہراساں تھے، وہ خوفزدہ نظروں سے سوال کرتے تھے، یوں جیسے ایک جواب بھی توقع اور مرضی کے خلاف ہو تو جیسے سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ سب کچھ بھی نہ صحیح، عبد الماجد ضرور۔ نہیں ابو جی، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا غلط، آپ پریشان نہ ہو۔ وہ اس کے سر کو سہلانے لگا۔ اور تم نے مجھے معاف کر دیا؟ ان کے چہرے پر آس جگی تھی، ان کے چہرے پر انجانا خوف بھی سمٹ آیا۔ میری کیا اوقات ہے کہ آپ معافی مانگیں مجھ سے؟ مجھے شرمندہ اور گناہ گار نہ کریں۔ ایک لمحہ ہوتا ہے ہدایت کا، اگر آ جائے تو زندگی میں تو خوش بختوں میں شمار ہو جایا کرتا ہے، نہ آئے تو بیکار میں گزر جایا کرتی ہے۔ زندگیاں وہ خوش بخت تھی، آج اسے یہ لمحہ ودیعت ہوا تھا۔ عبد الماجد نے ہچکیوں سے روتے ہوئے اس کے لیے دونوں بازو پھیلا دیے، وہ بھی کسی چھوٹے بچے کی طرح ایسے ان کے گلے لگا جیسے کوئی گلہ شکوہ، کوئی دوری اور کدورت درمیان میں آئی نہ تھی۔ وقت پیچھے چلا گیا، بہت پیچھے، جب وہ محض 10 سال کا موجود تھا، معصوم، ڈرپوک اور احمق سا، جسے باپ کی آغوش میں سمیٹنے کی شدید خواہش تھی۔ اسے پتہ بھی نہ چلا وہ سسکیاں بھرتے ہوئے شکوے کیے گیا۔ کیسے بتاؤں آپ کو؟ آپ کی توجہ اور محبت کے لیے کتنا ترسا ہوں، جتنا بھی آپ سے ڈرتا تھا، مگر ہمیشہ آسماندانہ نظروں سے آپ کو دیکھا کرتا۔ کبھی تو آپ مجھے پیار کریں گے، کبھی تو آپ مجھے توجہ دیں گے، مگر یہ خواہش حسرت بنتی گئی۔ یہ محبت کا راستہ سراب کا راستہ تھا جس نے ملا کر مجھے نگل لیا۔ انہوں نے اس کا سر تھپکا اور اسے اپنے سینے میں بھیجا۔ وہ بہت کچھ کہنا چاہتے تھے جو آج تک اس کے لیے محسوس کیا تھا، مگر فی الحال اسے سننے کے مطمئن تھے۔ وہ بھی جانے کس روح میں بہہ رہا تھا، ساری حسرتیں نکال لینے کا مطمئن لگتا تھا۔ کیسے بتاؤں آپ کو کن راستوں پر ڈال دیا تھا آپ نے مجھے، جہاں نہ چاند کی دستک تھی، نہ روشنی کے قدموں کی آہٹ بڑھتی تھی۔ کیسے بتاؤں کہ میری روح کی تنابیں آپ نے کیسی بے دردی سے اکھاڑ کر پھینک دی تھی۔ آپ کے بخشے سرد تعلق کے ان بے ثمر لمحوں نے مجھے ایسے دوراہے پر لا کھڑا کیا جہاں میں اپنی پہچان تک بھول گیا، مجھے جہاں یقین کاغذ کی کشتی کی طرح وسوسوں کی بارش میں بھیگ کر بار بار ٹوٹتا تھا، جہاں دیار ذات کا تاریک بام و در میں خوش امیدی کے کوئی کرن نہیں جگمگاتی تھی۔ میں انہی اندھیروں میں بھٹکتا تھا اور بھٹکنے رہنا چاہتا تھا کہ تقدیر کے تھپیڑے نے مجھے پھر آپ تک پہنچا دیا۔ آپ کی اکثر بدلی ہوئی شخصیت، محبت، پیار میرے قدموں میں اس محبت کی زنجیر ڈالنے لگی جسے میں پہننا نہیں چاہتا تھا، مگر اب مجھ پر انکشاف ہوا۔ میں تو کبھی آپ سے محبت ترک کر ہی نہ سکا۔ وہ نفرت ہی نہ تھی، نفرت کی آڑ میں محبت تھی۔ آپ کو بھلانے کی کوشش میں آپ کی یادوں کے چراغ باقاعدگی سے روشن کرتا رہا۔ میں نے جانا میں تو آج بھی 20 سال پرانا وہی موجو ہوں جسے اپنے سوٹڈ بوٹڈ بہت بڑے آفیسر باپ سے والہانہ عشق تھا، جن کی شاندار قامت باوقار سراپے کی میں بڑھ چڑھ کے اپنے دوستوں کے سامنے فخر سے تعریفیں کرتا نہیں تھکتا تھا۔ میں نے آپ کو تکلیف میں دیکھا تو جانا میری نام نہاد نفرت اس محبت کے سامنے کچھ بھی نہیں جس کی بیس پہ میں آپ کو چھوڑ کر نہیں جا سکا، آپ کو دکھ نہیں دے سکا۔ میں نے جانا میں آج بھی آپ کو دکھ نہیں دے سکتا۔ وہ خاموش ہوا، ان کے کندھے سے اپنی بھیگی آنکھیں رگڑ کر صاف کرنے کے بعد ان سے الگ ہوا، ان کا چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں لے کر پیال اٹھاتی نظروں سے جھک کر ان کے بھیگے چہرے کو چوم لیا جو خاموش آنسوؤں سے نمناک ہو چکا تھا۔ آپ دل پر بوجھ نہ لیں ابو جی، مجھے آپ سے کوئی شکایت نہیں۔ اب یہ تقدیر کا لکھا قسمت کا کھیل تھا، اب اس پر کیا الزام دیں کسی کو بھی۔ عبد الماجد نے اس کا ہاتھ لبوں سے چھوا اور نرمی سے مسکرائے تھے، یہ تمہاری اعلیٰ ظرفی ہے بیٹا کہ تم نے میرا ہر جرم معاف کر دیا، ورنہ ساری کوتاہیاں اور غلطیاں تو میرے اعمال کی تھی، اور میں سمجھتا ہوں اس کی بھرپور سزا بھی پا چکا۔ میں 9 سال کم نہیں ہوتے، میں نے 9 سال کا پچھتاوے ملال سے لبریز صبر بھگتا ہے۔ کمال ضبط کی اس سٹیج کا کیا نام ہو سکتا ہے جس سے میں گزرتا رہا ہوں، جس میں ضمیر ہر لمحہ کوڑے برساتا تھا اور ذرا جو ریک کرتا ہو، اور تم میرا ایسا خزانہ تھے جسے میں نے اب خود اپنی نااہلی کی بنا پر کھو دیا، اور سزا یہ تھی اس دنیا میں وہاں تم ہی وہ ہستی تھے جس سے میں نے صحیح معنوں میں دل لگایا تھا۔ ٹو دا ورلڈ یو آر ون آف دی مینی، ٹو می یو آر آل دا ورلڈ۔ اور سب سے بڑی ٹریجڈی یہ تھی کہ تم میری اس کیفیت سے بے خبر تھے۔ میری سزا میں ہر گزرتے دن کے ساتھ اضافہ ہوا جاتا، مجھے ہر آن لگتا گویا گرم توے پر بیٹھا ہوں اور جل کر راکھ ہو رہا ہوں۔ اس پوری دنیا کی بس نہ چلتا تو خاک چھانوں اور تمہیں ڈھونڈ لوں، تمہارا میں سونا چہرہ دیکھوں تاکہ دل کو کچھ سکون مل سکے، کلیجہ ٹھنڈا ہو۔ تم یقین کر سکتے ہو میرے بچے، تمہیں کھونے کے بعد میں نے لمحہ لمحہ تمہیں سوچا، تمہیں ہی سوچا ہے۔ مجھے تم سے زیادہ کوئی حسین نظر نہیں آتا، تمہارا چلنا پھرنا اٹھنا بیٹھنا، میں راتوں کو نیندوں میں بے کل ہو کر اٹھ بیٹھتا اس بےتاب خواہش کے ساتھ کہ تمہارا وہ چہرہ چوم لوں جس میں ہمہ وقت نرمی چھائی رہتی تھی۔ مجھے یاد آتا جب تم مسکراتے تھے تو چاروں طرف کیسا اجالا بکھر جایا کرتا تھا۔ میں تمہاری آواز کی باز گشت اپنی سماعتوں سے کھنگالتا اور اس آواز کے سو باری صدقے ہوا کرتا، اور وہ آواز جس میں احترام ہوتا تھا، انوکھی عاجزی بھی، میں نے تمہاری جدائی میں ہر لمحہ سولی پر گزارا، میں ہر گھڑی تڑپا ہوں۔ یہ میری دعائیں تھیں جو اللہ کو مجھ پر رحم آیا اور تم لوٹا دیے گئے۔ تم وہ نہ تھے جو میں تمہیں سوچتا تھا، اس کے باوجود مجھے تم پر غصہ نہ آتا، یہ تو میرے عمل کا رد عمل تھا، پھر کیسا دکھ۔ ہاں مگر مجھ سے تمہاری جدائی برداشت نہ ہو سکی تھی، جبھی تو دل دھڑکنے سے انکار کرنے لگا۔ میں جو تمہاری جدائی میں رب سے نزدیک ہوا تھا، یہ ہر لمحہ ازالے کی التجائیں کرنے لگا۔ برسوں گزر گئے اس التجا میں اس میں ایسے ہی شدت تھی کہ تم لوٹا دیے گئے۔ میری منتظر نظروں کا انتظار ختم ہوا اور بینائی نصیب ہو گئی۔ تم سمجھ تو گئے ہوگے مستقیم میری بینائی کیا تھی۔ وہ سوال کر رہے تھے اور وہ نوکے اس لڑکے کی مانند جھیم کر سرخ پڑ گیا۔ عبد الماجد حوض غنودگی میں تھے، اس کی نظریں پھر کھڑکی سے باہر بھٹکی تھیں۔ ارد گرد شام کے سائے گہرے تھے اور سڑک کے دونوں طرف پھیلی اونچی نیچی جھاڑیوں سے لدی پہاڑیاں اور ٹیلے
सड़क के दोनों तरफ फैली ऊंची नीची झाड़ियों से लदी पहाड़ियाँ और टेले। भाई ठंडक और सुकून था, वैसे इसके अंदर उतर आया। ज़िंदगी के नशेब व फराज से गुजरते इंसान बहुत कुछ अगर खोता है तो पाने वाला भी बनता है। जैसे इसने खोया हुआ सुकून, खोई हुई चाहते और रिश्ते पा लिए थे। जैसे इसे दिया मिल गई थी, ये अल्लाह की इनायतें थी। यानी किसी भी मुकाम पर, किसी भी मरले पर अल्लाह ने इसे तनहा नहीं छोड़ा था। बस वही अल्लाह को भूल गया था। इसने दिल में फिर अल्लाह से इसको ताही की माफ़ी तलब की और दिल में दिया का ख्याल आने पर मुस्कुरा दिया। वो यकीनन बहुत खफा होगी, इससे होना भी चाहिए था। इसने इंतहा ही कर दी थी। मैं मना लूँगा तुम्हें मेरी जान। वो मुस्कुराया था और अब्दुल माजिद का सर नरमी से सहलाने लगा, जो हमस नींद के ज़ेर असर पुरसकून नजर आ रहे थे। ये देखो मुस्तकीम, कैसा सूट है, दिया के लिए सिलाई हूँ, चिल्ला नहा कर पहनेगी। अम्मी ने बेहद चमकता दमकता व खूबसूरत तरीन सूट डब्बा खोलकर इसके सामने फैलाया। मुस्तकीम ने हाथ बढ़ाकर दुपट्टे का किनारा थामा, फिर मुस्कुराहट दबाई। ऐसे तो अंदाज़ा नहीं हो रहा अम्मी, बिल्कुल भी। आप ज़रा इनसे कहें पहन कर दिखाएं, फिर पता चल सकेगा। इसने बिल्कुल लाताल्लुक नजर आती दिया को नज़रों के फोकस में लेकर गोया मुतालबा जाहिर किया। तो इसकी वजह यही थी कि वो इसे कितने दिनों से यूं ही ना सिर्फ नज़रअंदाज कर रही थी, बल्कि अजाले का कोई मौका भी नहीं दे रही थी। रात को भी इज्जत का बहाना करके अम्मी के कमरे में सोया करते हुए जज्बस होकर रह जाता। पहन कर दिखाना तो मुश्किल है, अभी मैंने दर्जन को देना है कि दिया का नाप का कर दे। हाँ, दुपट्टा ओढ़ के दिखा दो बेटे, मुझे पूरा यकीन है मेरी बेटी पर यह रंग बहुत खिलेगा। अम्मी के लहजे में मोहब्बत का एहसास बेहद गहरा था। अपनी फतह के एहसास पर मुस्तकीम की मुस्कुराहट गहरी होने लगी। दिया इसी कदर चिल्लाई थी। ऐसे तभी सोया अम्मी, ज़रा सी जंबिश की तो जाग उठेगा। बाद में दिखा दूंगी ना आपको, बाद में ना दिखा दूँ आपको। वो भी अपने नाम की एक ही थी। बड़े मीठे अंदाज में मुस्तकीम की चाल को नाकामी से दो चार किया था। वो सर आ भर के रह गया। अम्मी की वो बिलखसूस चहीती थी। जब से इन्हें मुस्तकीम के कारनामे का मालूम हुआ था, किस तरह जबरनी से उठाया और फिर निकाह किया। बाद में दिया की सारी कारगुजारी जानकर मुस्तकीम के सामने, तो वो दिया की बेदाम गुलाम और मरीद हो गई थी। जैसे तू मेरी दुआओं का अजर थी मेरी बेटी, अल्लाह ही तुझे इस नेकी और आला ज़र्फ़ी का इनाम अता फरमाएगा। वो बार बार आबदीदा होकर कहती रही थी, दे तो दिया अल्लाह ने अजर इनाम आपके बेटे की सूरत ही ने, और क्या चाहिए। मुस्तकीम हर बार मुस्कुराकर टुकड़ा लगाना नहीं भूला करता था। बहुत जालिम होती जा रही हो तुम। अम्मी किसी काम से उठी तो मुस्तकीम को इससे खुलकर बात करने का मौका मिले। दिया ने वही नज़रअंदाजी का हर बार माना चाहा जिसे मुस्तकीम ने कामयाब नहीं होने दिया। अभी तक खफा हो। इसका हाथ ज़बरदस्ती थाम चुका था। मुझसे बात नहीं करे, समझे आप। वो आंखें निकालकर धीमे लहजे में गुर्राई। मुस्तकीम ने सर खुजाई। यानी खफा हो। दिया ने मुंह दूसरी जानिब फेर लिया। इसे ख्याल, ये एहसास कन छुरी बनकर काटता था कि इतनी मामूली बात पर वो इसे तलाक देने पर तुल गया था। ये थी इसके नज़दीक इसकी हैसियत कि जब चाहा ज़बरदस्ती ज़िंदगी में शामिल कर लिया, जब चाहा बेकार समझ कर निकाल कर फेंक दिया। जबकि जानता भी था इसकी बेबसी और लाचारी को, कि ज़िंदगी में ऐसे दोराहे पर वही से लाया था जहाँ इसके अलावा और कोई इसका नहीं बचा था। कमरे में चलो, अभी मना लेता हूँ तुम्हें। मुस्तकीम ने इसका हाथ पकड़कर उठाना चाहा। वो बिदक सी गई। क्यों चलूँ मैं। इसने बेतहाशा गुस्से में आते हुए से घूरते फपक कर पूछा। मुस्तकीम एक पल को होंठ खोने के बाद बेसाख्ता हंसने लगा। क्या हो गया यार, बीवी हो तुम मेरी। लाल होते चेहरे के साथ वो बमुश्किल हंसी के दरमियान जतलाकर बोला। गोया सफाई पेश की और इसका हाथ पकड़ना चाहा, जो दिया ने फिलफौर छटवाया। ज़्यादा फ्रैंक होने की ज़रूरत नहीं है, समझे आप। जितनी औकात थी आपके नज़दीक मेरी, वो आप बहुत अच्छी तरह से बता चुके हैं मुझे। आन की आन में इसकी आंखों में मोटे मोटे आंसू उतर आए। मुस्तकीम इस लिहाज से बेचैन और बेकरार और मुस्तरिब नजर आने लगा। मैं माजरत कर चुका हूँ दिया, फिर सॉरी कर रहा हूँ। मेरी जहनी कैफियत जितनी मखदूश थी, जिसमें तब तुम्हें अंडरस्टैंड तो करना चाहिए था ना। मलतजी अंदाज में वजाहत पेश करते हुए उम्मीद अफजा नजरों से ऐसे तकने लगा जैसे माफ़ी का ख्वाह हो। सोचा आपने, अगर खुदा ना ख्वास्ता इसी गुस्से में आप इस हद से गुजर जाते, फिर क्या बनता। मैं कहाँ जाती, कहाँ जोगा छोड़ा आपने मुझे। वो इस वक्त की अजियत को फिर से महसूस करती, जैसे फिर खुद पर जबत खो गई। मुस्तकीम ने बेख्तियार नज़दीक होकर से बाजू के हिसार में मुकीद करके खुद से करीब कर लिया। अल्लाह ने बचा लिया ना, अल्लाह ने बीवी मुझे इतनी समझदार अक्लमंद दी है, जो मेरे हर रंग को पहचानती है। जब भी तो इस वक्त सब कुछ छोड़कर मेरे साथ चलने पर आमादा होगी, तो हर नुकसान होते होते रह गया। वो झुका था और इसकी पेशानी पर लब रखती है। अकीदत भरा महकता हुआ अंदाज था, जो सही मानों में महसूर करके रख देने की सलाही से माला मार था। दिया इसके तलस्सम से कैसे बच सकती थी। इसकी सारी नाराज़गी जैसे अपना असर खोने लगी। तुम खास हो दिया, बेहद अनोखी। जब भी तो मैं ये कहने पर मजबूर हुआ हूँ कि निराली तेरी चाहते हैं, निराली ही तो मोहब्बतें हैं। मैं तुमको जब भी शराब बख्शूँ, हमेशा मुझको गुलाब दो तुम, हमेशा तुमको अजाब दूँ तो मुझे तुम ज़िंदगी की जानिब खींच लाओ। कहाँ से सीखी ऐसी फितरत, सुनहरी लड़की मुझे बताओ। एक ऐसी आशिक बनी हो मेरी, कभी तो खुल के मुझे बताओ। निराली तेरी चाहते हैं। वो मुस्कुराया, फिर झुककर इसका गाल चूमना चाहा कि वो कतरा कर तेजी से फासले पर होगी। शराफत के जामे में नहीं, बेडरूम नहीं है ये आपका। वो अच्छा खासा चिड़ी हुई थी इसकी इस बेतकल्लुफ़ी के मुजाहरे पर। मुस्तकिल महजूज होकर कहका लगाने लगा। हदबंदियाँ लगाने से बेहतर कि तुम मेरे साथ बेडरूम में ही चलती। वो पूरी तरह पटरी छोड़ता हुआ आंख मारकर बोला। दिए कि सारे जिस्म का खून सिमट कर चेहरे पर आ गया। मुंह धोकर रखें, हुक्म दे रहे हैं मोहतरम, इतनी भी फरमाबरदार नहीं हूँ मैं अब आपकी। चिलबिलाते हुए वो जैसे अपनी खजालत मिटाने को बोली। अलबत्ता नजरें से चार नहीं की कि इसकी निगाहों के गुस्ताख तकाज़ों की ताब लाने की हिम्मत नहीं थी इसमें। फरमाबरदार तो तुम हो मेरी, पर अब ढकी चुकी बात नहीं रही। सुन लो, अगर आज शराफत से नहीं आई तो अम्मी अब्बू को लिहाज किए बगैर उठा के ले जाने से गुरेज ना करूँगा। बात की नाराज़गी की परवाह भी कुछ खास नहीं होगी मुझे।
इस बबांगो दहल दावे पर दिया का चेहरा भांप छोड़ने लगा, लांबी पल के हया से बोझल होकर लरसने लगी। मुस्तकीम को वो नजरें चुराती चैंपी शर्माती इतनी अच्छी लगी कि खुद को किसी गुस्ताखी से बाज नहीं रख सका। दिया की सरासीमगी, हिजाब और हरासगी का आलम भी खूब देखने वाला था। जिसे निगाहों की ज़द पर रखे वो हंसे जा रहा था और दिया राह फरार पर मजबूर होकर वहाँ से भागी थी। ये भला क्या बात हुई अब्बू जी, आप मुझे इतनी दूर और वो भी हमेशा के लिए क्यों भेज रहे हैं आकर? आज ही दिया चिल्ला नहाई थी। अम्मी ने इस मौके पर कुरान ख्वानी और महफिल नात का भी एहतमाम कर लिया था। वो दूर नज़दीक के सब जानने वाली ख़वातीन बुलवाई गई थी। दिया की सज धज भी देखने से ताल्लुक़ रखती थी। अम्मी ने जाने कौन कौन से ईमान निकालते हुए सही मानों में दुल्हन बना के दम लिया था। वो ड्रेसिंग टेबल के स्टूल पर बैठी तैयारी को आखिरी और फाइनल टच दे रही थी, जबकि मुस्तकीम बिस्तर पर नीमदराज इस पर गोया पूरी तरह गुम भूत बैठा था। मान वो एकदम अपनी जगह सोच ली। क्या हुआ? मुस्तकीम इसकी जानिब मतवज्जा था, बुरी तरह हैरान हुआ। ऐज़त अम्मी के पास और मिलाद के लिए ख़वातीन पहुंचना भी शुरू होंगी। मेरी अभी तक तैयारी मुकम्मल नहीं हुई, ऊपर से आप भी कम नहीं है बौखलाने को। वो झंझलाहट में इसी पर उलट पड़ी। मुस्तकीम को झटका लग रह गया। हैं, मैंने क्या किया? इतने फुट के फासले से यार। वो तड़प उठा था इस सरासर के इल्ज़ाम पर। ऐसे देखेंगे तो ढंग से कहाँ कुछ कर पाऊंगी, हाथ बहक जाते हैं। जाइए बाहर अब्बू जी के पास। वो सख्त चिड़ी और कौफ़त से अपने गिले बालों में उंगलियां फेरी, साथ साथ ड्रेसिंग टेबल के दरवाज़ों को खोल कर मुख्तलिफ जेवर के डब्बे निकाल कर रख रही थी। मुस्तकीम सख्त खफा होता उठकर इसके पीछे आ खड़ा हुआ। निगाहें चार नहीं कर रही मुझसे, फिर हाथ कैसे बहकते हैं तुम्हारे? बिल्कुल झूठी हो तुम। इसने भी जैसे शिकवा किया। दिया का चेहरा दहक गया। निगाहें ना भी मिलाऊं, आपकी नज़र तो अपना काम दिखा जाती है ना। वो जलकर बोली और झुकने के बायस आगे ढलकाने वाले बालों को झटके से पीछे गिराया, जो मुस्तकीम के बाजू से टकरा कर दिया की कमर पर झूलने लगे। अच्छा वाह, इतना समझती तुम निगाहों की ज़ुबान, मुझे तो अभी पता चला। आपके वो साहब इस पर तंज कर रहा था, फिर झुककर इसके बालों की लंबी लठ हाथ में पकड़कर उठाई और सूंघकर लंबी सांस भरी। तेरे भीगे बदन की खुशबू से लहरें भी हुई सुहानी सी। इसने मुस्कुराहट दबाकर बेहद शोखो शंग अंदाज में टांग उड़ाई थी। दिया का रंग दहक गया। पलके बारे हया से लरस कर चुकी, मगर बज़ाहिर झंझलाई और अपने बाल छुड़ाए। उफ अल्लाह, छोड़े, जाए ना। इसे मज़ीद शरारत पर आमादा पाकर इसने बौखलाते हुए इसके सीने पर दोनों हाथों का दबाव डालते हुए ज़ोर से पीछे धकेला और इसे बेड पर बिठाकर सीधी हुई। ख़बरदार आप यहाँ से हिले तो। वो इसकी आंखों के आगे मुक्का लहराकर सख्ती से तनबीह कर रही थी। उफ़ जालिम बीवी। वो झूठ मूठ का सहमा, मगर फिर शरारत पर उतर आया और इसका दामन पकड़कर मंझले अंदाज में खींचा। निगाहों से कत्ल कर दो, ना हो तकलीफ दोनों को, तुम्हें खंजर उठाने की, हमें गर्दन झुकाने की। दिया ने होंठ भेजकर मुस्कुराहट ज़ब्त की, फिर जैसे इसके सामने हाथ जोड़ दिया। खलीफा मुस्तकीम, आप चले जाएं यहाँ से, कसम से नहीं होगी ऐसे मुझसे तैयारी। नीचे अम्मी अकेली सब कुछ हैंडल करिए, कुछ तो ख्याल करें। लजाजत से कहते इसने अपनी मजबूरी और बेबसी बताई। मुस्तकीम ने गहरा तवील सांस भरा, कोहनी के बल तसल्ली से नींद दराज हो गया। चलो क्या याद करोगी, नहीं तंग करता, करो अपना काम। दिया सर दाह भर के उछलत में बालों को समेटने लगी। इसके बाद ज़ेवरात के डब्बे खोले और एक सेट मुंतखब किया और जल्दी जल्दी गले में नेकलेस सजाते हुए ख्याल आने पर इसे मुखातिब कर लिया, मगर पछताई। कैसा लग रहा है ये सेट? बहुत खूब, इतना कि मुझे अपसेट कर दिया है। ज़रा यहाँ आओ तो बताऊँ कितना अपसेट कर चुका है। वो इसके सजे से बने सरापे पर निगाहें फोकस की सरदाहें भर रहा था। दिया इसे घूरना चाहती थी, मगर इसकी निगाहों के अंदाज ने उल्टा इसे बौखला के रख दिया। इससे कबल के मुस्तकीम मजीद कोई फुलझड़ी छोड़कर दरवाजे पर दस्तक होने लगी। वो उठकर आगे बढ़ा। दरवाज़ा खोलने पर मुलाजमा की सूरत नजर आई, जो रोते हुए ऐज़त को गोद में लिए खड़ी थी। बेगम साहिबा कहती हैं छोटी बीबी को देऊँ, बाबा को भूख लगी और बेगम साहिबा बीबी को जल्दी आने का भी कह रही। कुरान ख्वानी शुरू हो चुकी है। मुस्तकीम ने बढ़कर बच्चे से ले ली। ये लीजिए मोहतरमा, पैगाम तो सुन लिया होगा आपने। वो ऐज़त को लिए इस तक आया। दिया ने हरी झंडी दिखाई। आपकी वजह से लेट हुई हूँ, अब ज़रा बहलाई इसे। वो अपने काम में मसरूफ़ थी। मुस्तकीम ने इसे घूरा। मुझसे कहाँ संभलेगा? संभल जाएगा, बाप है दुश्मनी, ज़रा हिलाएं जुलाएं इसे। इसकी झंझलाहट को खातिर में लाए बगैर वो मज़े से बोली। मुस्तकीम सर दाब भर के रह गया, मगर ऐज़त हाथ पैर मार मार के कुछ ऐसे रोया कि दिया को उठना पड़ा। आओ मेरी जान, बाबा ने मारा? वो लपक कर इसके पास आई और ऐज़त को इससे लिया और खुद में समो लिया। दिया की फरियादें भी जैसे थमने लगी। ऐज़त की फरियादें भी जैसे थमने लगी। आज के बाद मैं भी ऐसे बिल्कुल इसी अंदाज में एहतजाज करके तुम्हें मतवज्जा करूँगा। ख़बरदार जो तुमने ज़रा भी डंडी मारी सवालहाना मोहब्बत में। मुस्तकीम जो इसके इल्तफ़ात का मुज़ाहिरा कर रहा था, फ़ौरन गिरफ्त करते हुए मुतालबा भी ज़ाहिर कर दिया। दिया के चेहरे से भाप निकलने लगी। इसके अब के इसे घूरना तो दरकिनार, वो दरअसती पलके भी नहीं उठा सकी। इसकी हालत देखकर मुस्तकीम खुद ही हंसता चला गया। बहुत बेशर्म है आप। दांत कस जाकर कहती खुद ही चलाकर बाहर निकल गई। मुस्तकीम मुस्कुराता हुआ स्टडी में अब्दुल माजिद के पास आ गया। तब इन्होंने इसे इसका और दिया का पासपोर्ट बनने की इत्तला दी तो वो कितना हैरान रह गया। तुर्की? मगर क्यों अब्बू जी? यहाँ मुझे हर दम तुम्हारी गिरफ्तारी का धड़का लगा रहता है बेटे। मुझे ये भी एहसास है कि यहाँ तुम अब पूरी आज़ादी से सर उठाकर नहीं जी सकते हो, और मैं चाहता हूँ मेरा बेटा उम्र भर की एहसास कमतरी या महरूमी का शिकार ना रहे। ये मामूली सा ज़ाले ज़्यादती का जो मैंने तुम पर की, तुम्हारा नाम मैंने बदल दिया, ये भी ज़रूरी था। बहुत मुश्किल था ये काम, मगर अल्लाह का शुक्र है हो गया। बस चंद दिन की बात है, फिर तुम पूरे एतमाद और आज़ादी के साथ ज़िंदगी से लुत्फ़ कशीद कर सकोगे। वहाँ तुम्हें इस हवाले के साथ कोई नहीं जानता होगा। वो नरमी और आसानियत से कह रहे थे, जबकि वो गुमसुम बैठा था। मोहब्बतों का ऐसा सबूत, ज़्यादती का ऐसा ज़ला, एहसान का ऐसा शानदार अंदाज महसूस करता रहा था।
میں نے بہت سوچ سمجھ کر فیصلہ کیا بیٹے، اسلامی ملک کو ترجیح اس لیے بھی دی کہ ایک دن تمہارے بچے بڑے بھی ہوں گے تو مشکل نہ فیس کرنی پڑے، جیسے کہ عموماً برٹش ممالک میں ہوتا ہے۔ پھر دیا بیٹی بہت سمجھدار ہے، مجھے بہت بھروسہ ہے اس پر، وہ سنبھالنے کی خوبی سے آپ کو اور ہماری نسل کو بھی۔ وہ مزید کہہ رہے تھے۔ مستقیم نے بے چین ہوتے ہوئے ان کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں جکڑ لیا۔ لیکن میں اب آپ کے بغیر نہیں رہ سکتا ابو جی، آپ اور امی کو اکیلا نہیں چھوڑوں گا کسی بھی صورت، چاہے مجھے یہاں کتنی مشکلات کو فیس کرنا پڑے۔ اس کا گلا اندرونی جذبات کے باعث بھرانے لگا۔ عبد الماجد نے اس کی کیفیت کو محسوس کیا تو اپنا بازو اس کے شانے پر دراز کر کے خود سے لگا کر تھپکا۔ تھینک یو بیٹے، میں سمجھ سکتا ہوں، ہم خود بھی آپ کے بغیر نہیں رہ سکتے، جب بھی یہاں سے ہجرت کا سوچ لیا۔ آپ کی امی کے ویزے میں کچھ پرابلمز آ رہی ہیں، جبکہ میں یہاں سے بزنس وائنڈ اپ کر کے تمام کام سمیٹ کر جانا چاہتا ہوں۔ کچھ وقت لگ جائے گا، لیکن اللہ نے چاہا تو ہم بہت جلد اکٹھے ہو جائیں۔ بہت نرمی سے محبت سے قائل کر رہے تھے، سمجھا رہے تھے، جب دروازہ کھول کر امی بہت عجلت میں اندر آئیں۔ ان کا چہرہ اندرونی جذبات کے باعث تمتمایا ہوا تھا۔ خیریت امی، آپ ٹھیک ہے؟ مستقیم گھبرا کر کھڑا ہو گیا۔ انہوں نے وفور جذبات میں سے گلے لگا کر ماتھا چوما۔ خوشی کی خبر ہے الحمدللہ، دیا بیٹی کی والدہ مل گئی، بلکہ مستقیم کے ابا، یاد ہے نا محترمہ آپ کو جن سے ہاسپٹل میں آپ کی ملاقات ہوئی تھی، وہی جن کی ساس کی طبیعت خراب تھی، تو ہاسپٹل میں آپ ان سے ملے تھے، قدسیہ بیگم وہی تو ہے دیا کی امی۔ وہ مزارزہ لہجے میں تیز تیز بول کر ساری تفصیل سنانے میں مصروف ہوگی، جس کا لب و لباب یہ تھا کہ قدسیہ بیگم نے دیا کو پہچان لیا تھا۔ اس کے بعد کا منظر ظاہر ہے بہت جذباتی تھا۔ قدسیہ بیگم نے کال کر کے اپنے بیٹے، شوہر اور ساس کو بھی بلوا لیا تھا۔ دیا ابھی تک بہت رو رہی ہے، پتہ نہیں کیوں، میں نے سوچا آپ کو بلاؤں، چپ تو کرائیں کسی طریقے سے بچی کو۔ آؤ بیٹے تم بھی۔ انہوں نے پلٹنے سے قبل مستقیم کا ہاتھ پکڑا، وہ سر داں بھر کے رہ گیا۔ آپ کر لیں بات، اپنی صورتحال سمجھ جائے گی، بے فکر ہیں۔ دیا ہرٹ ہے انہیں دیکھ کر، اور امی ابو چونکہ کسی بھی معاملے سے بے خبر نہیں تھے، جبھی محض سر ہلا دیا اور پلٹ کر باہر چلے گئے۔ مستقیم سگریٹ سلگاتے ہوئے حالات میں تیزی سے آنے والی تبدیلیوں پر غور کرتا کش لیتا رہا۔ پھر تو جیسے ساری صورتحال ہی تبدیل ہو گئی تھی۔ دیا کی امی بے حد شرمندہ تھی اپنے اس عمل سے، جبھی بار بار سے مستقیم سے بھی معذرت کر چکی تھی۔ اس کے علاوہ دیا کے بابا اور بھائی کے علاوہ دادی نے بھی ان کے رویے پر معافی مانگی تو مستقیم شرمندہ ہونے لگا، جبھی عاجزی سے انہیں ٹوکا۔ یہ اپنی جگہ پر ٹھیک تھی، مجھے ہرگز بھی شکوہ نہیں، شاید نہیں، یقیناً ہم اسی سلوک کے مستحق تھے، خاص طور پر میں۔ وہ سر جھکائے بولا تو دیا کے بابا نے بے حد محبت سے اس کا کاندھا تھپ تھپایا تھا۔ ایسا مت سوچے مستقیم بیٹے، قابل تحسین ہوتے ہیں وہ لوگ جو برائی سے اچھائی کی جانب واپس لوٹے اور اس کے لیے سٹرگل کریں۔ آپ تو خاص ہو، عام لوگوں سے کہیں زیادہ بہادر بھی۔ ان کا لہجہ ان کے الفاظ کا واضح عکاس تھا۔ مستقیم ان کی رواداری کے مظاہرے پر نرمی سے مسکرا دیا، پھر دیا کو دیکھا۔ سچ پوچھیں تو اس میں میرا کہیں بھی کوئی کارنامہ شامل نہیں، امی ابو جی کی دعائیں رنگ لائیں اور اللہ کا احسان ہوا، دوسرا یہ کریڈٹ دیا کو جاتا ہے۔ یہ ساری محنت، سارا کمال اسی کا، اگر یہ نہ ہوتی تو شاید میں آج یہاں بھی نہ ہوتا۔ اس کے لہجے میں عقیدت بھی تھی، سچائی بھی۔ دیا اس برملا تعریف پر وہ بھی سب کے سامنے اچھا خاصا شرما گئی، جبھی چھم کر مسکرانے لگی۔ یہ سب تو ہے بیٹے، آپ کی فطرت کی اچھائی بھی اس میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ مجرم عادی ہو جائے تو جرم کا احساس ختم ہو جایا کرتے، کب، کیسے، کیوں اور کیسے کے سوال اپنی وقت کھو دیتے ہیں۔ وہ بس اپنی کامیابی پر نگاہ رکھتا اور آگے بڑھتا جاتا ہے، پلٹ کر نہیں دیکھتا۔ لیکن آپ کا پلٹ کر بار بار دیکھنا آپ کی فطرت کی اچھائی اور اللہ کا آپ پر خاص کرم ہی تھا جو اس واپسی کا باعث بنا۔ گناہ یہ نہیں کہ آپ گناہ گار ہیں، گناہ یہ ہے کہ آپ کو اس پر فخر ہے، آپ توبہ کے طلبگار بنے، شرمسار بنے۔ اور گناہ سے بڑا گناہ یہ ہے کہ آپ کو اپنے گناہ کا احساس نہیں، جبکہ الحمدللہ آپ نے اپنی غلطی پر فخر نہیں کیا، آپ جرم کے عادی ہو کر بھی ذہنی طور پر اسے قبول نہ کر سکے۔ ہر قدم پر آپ کو غلطی اور گناہ کا احساس تھا، پچھتاوا بھی، دکھ بھی۔ یہی آپ کی رہائی، آپ کی نجات کا باعث بن گئی اور یہ مقام شکر ہے۔ دیا کے بابا کہہ رہے تھے اور مستقیم آہستگی سے مسکرا دیا۔ وہ 100% متفق تھا آخری خیال سے، خاص طور پر جبھی چند لمحوں میں شکرانہ ادا کرنے اٹھ گیا۔ یہ تو بہت زیادتی ہے بھائی، تمہیں منع کرنا چاہیے تھا، اور میرا خیال بھی الٹا نگاہ تک ملائے بغیر اٹھ کر ساتھ بھاگ گئی۔ وہ سیل فون کان سے لگا، اس سے محو گفتگو بنایا جا رہا تھا۔ دوسری جانب دیا کی کھنکتی ہنسی اس کے غصے کو ایسے بڑھا رہی تھی جیسے جلتی آگ کو تیل بھڑکاتا ہے۔ ہنسو نہیں، بتا رہا ہوں تمہیں، ورنہ ابھی پہنچ جاؤں گا وہاں اور بغیر کسی کا لحاظ کے لے آؤں گا، سمجھی؟ اسے صحیح معنوں میں غصہ آ گیا۔ دیا اسی دن اپنے والدین کے ہمراہ میکے چلی گئی تھی۔ اس بات کو اب کتنے ہی دن ہو گئے تھے، مگر وہ تھی کہ واپس آنے کا نام ہی نہ لیتی تھی، جبکہ اس کی یہی بے اتنائی مستقیم کے شدید غصے کا باعث بن چکی تھی۔ اوفو، اتنا غصہ کرنے کی کیا تک ہے بھائی، شادی کے بعد پہلی مرتبہ میکے آئی ہوں، صرف یہی نہیں، مستقل طور پر اس ملک سے بھی جا رہی ہوں، تو اتنا رہنا تو حق بنتا ہے نا میرا۔ وہ جواباً نرمی سے سمجھا رہی تھی۔ مستقیم نے متاسفانہ سر داں کھینچی۔ ہاں جی، بالکل حق بنتا ہے، سارے دوسروں کے حقوق ازبر ہے ہماری ڈیئرسٹ وائف کو، سوائے اپنے اس غریب شوہر کے۔ دوسری جانب دیا یقیناً اس کی اس بیچارگی پلس بے صبری پر خفت زدہ ہوئی تھی، جھیمبی بھی تھی۔ تھوڑا سا صبر کر لیں، پھر تو عمر بھر آپ کے ساتھ ہی رہنا ہے۔ وہ مسکرائی تھی۔ مستقیم کا موڈ اس خوبصورت بات نے ذرا سا بحال کیا۔ انشاءاللہ، مگر ابھی کا کیا کروں، دل نہیں لگ رہا ظالم لڑکی تمہارے بغیر، اتنا عادی کیوں بنایا مجھ بیچارے کو اگر یہی سب کرنا تھا۔ اس نے سر داہیں بھر کے واویلا کیا۔ دیا کی مسکان مچل مچل گئی۔ بس کریں اداکاری، اچھا جانتی ہو جتنی محبت کرتے ہیں آپ۔ وہ جیسے اس پل کچھ شوق
کی ہونے لگی۔ مستقیم اٹھ کر بیٹھ گیا۔ شکوہ اور اچھی بات تم ہمیشہ فاصلے سے ہی کرتی ہو، بہت خراب عادت ہے یار یہ تمہاری۔ اگر یہاں ہوتی تو ثبوت پیش کر دیتا، مگر بگڑا تو اب بھی کچھ نہیں ہے، جواب دینا ضروری ہے نا۔ وہاں آ کے بتاتا ہوں کتنی محبت کرتا ہوں، انتظار کرو۔ اس نے مسکراہٹ دباتے ہوئے گویا لمحوں میں اسے بخلانے پر مجبور کر دیا۔ کیسی باتیں کریں خلیفہ، ٹائم دیکھے ذرا۔ وہ واقعی سٹپٹائی تھی، ہکلائی تھی۔ میں ٹائم نہیں، تمہارے شکوے کو دیکھ رہا ہوں اور تمہیں دیکھ رہا ہوں۔ اس نے اسے اچھے انداز میں چھیڑنے کا تہیہ کر لیا تھا گویا۔ اچھا بھیم معاف کر دیں مجھے، نہیں ہے مجھے آپ سے کوئی گلہ شکوہ۔ وہ عاجز ہوئی اور بات ختم کرنی چاہی۔ مستقیم کو کہہ کر روکنا محال ہوا، مگر اسے تنگ کرنے کا ارادہ نہیں بدلا۔ یعنی دوسرے لفظوں میں تم مجھے وہاں آنے سے روک رہی ہو؟ اف اللہ مستقیم، قسم سے آپ حد کر رہے ہیں، میں کیوں روکوں گی آپ کو؟ بلکہ یہاں سب آپ کے منتظر ہیں، امی دعوت کرنا چاہ رہی ہیں، امی ابو جی اور آپ کی بھی۔ وہ باقی اس کے جھانسے میں آ گئی تھی اور گھبرا کر وضاحتیں اور صفائیاں پیش کیے گئی اور مستقیم کو ہنسی روکنا محال لگنے لگا، جب بے تحاشا سرخ پڑ چکا تھا۔ میں تو ہرگز نہیں آؤں گا جب تک تم نہ بلاؤ۔ اس نے روٹھے پن کا مظاہرہ کیا۔ میں ہی تو بلا رہی ہوں آپ کو، اس نے باقاعدہ منت کے انداز میں کہا تو مستقیم کے کہنے سے بتایا کہ اب تک وہ اسے کتنا بیوقوف بنا کر ستا چکا ہے۔ ثابت ہوا ابھی تمہیں بہت زیادہ عقل نہیں آئی۔ میں بات نہیں کری آپ سے بس، اس نے مصنوعی غصے میں کہتے فون بند کر دیا۔ مستقیم بعد میں بھی اس کی شکل کے بگڑے زاویوں کو تصور کر کے مسکراتا رہا، پھر اس نے یوں ہی ہنستے مسکراتے اسے ٹیکسٹ سینڈ کیا۔ خفا نہیں ہونا ڈارلنگ، تمہیں نہیں ستاؤں گا تو اچھی نیند نہیں آئے گی۔ یہ بھی سچ ہے کہ اب تمہارے بغیر زندگی کا تصور ہی محال ہے۔ تم میرے لیے اللہ کا وہ انعام ہو جو زندگی کو سہل اور خوشگوار بنا دیتا ہے۔ اور یہ اعتراف اس نے اس وقت بھی اس کے سامنے کیا جب وہ پاکستان سے ترکی فلائی کرنے کے لیے سب کو الوداع کہہ کر ڈپارچر لاؤنج کی جانب دیا کہ ہمراہی میں بڑھ رہا تھا۔ اس نے بہت عقیدت بھرے انداز میں دیا کہ ہاتھ پر بوسہ ثبت کیا اور محبت سے لبریز مہکتے خوشبودار لہجے میں گویا تھا نیک صالح اور دیندار بیوی قدرت کا انعام ہوا کرتی ہے۔ میں شکر گزار ہوں اپنے رب کا کہ اس نے یہ انعام مجھے عطا فرمایا۔ یہ سب یوں ہی ہونا طے بھلے تھا، مگر دیا ہر انسان اپنے عمل سے پہچانا چاہتا ہے۔ تمہارا عمل قابل ستائش ہے، میں پورے یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں۔ اگر تمہاری محبت، تمہارا تعاون ساتھ نہ ہوتا تو میں آج ایک بدلا ہوا انسان نہ ہوتا۔ ایک گمراہ ڈاکو کو اپنی کوشش اور دعاؤں سے راہ راست پر لانے والی لڑکی کے نام پر نیک جذبات بہت عقیدت کے ساتھ وہ تھما تھا اور گلا کھنکار کر بہت جذب سے گویا واہ وہ لڑکی پھولوں جیسی ہے، وہ بالکل حوروں جیسی ہے چاند نگر کی رانی، وہ ہے جیسے رات مستانی، وہ ہے میری پریم کہانی، وہ روشن وہ اجالوں جیسی ہے، وہ میرے خیالوں جیسی ہے، شعلہ بھی وہ شبنم بھی وہ زلف گھٹا سی رکھتی ہے، وہ آنکھ رسمن سی رکھتی ہے، وہ دھوپ میں چھاؤں جیسی ہے، ساون کی گھٹاؤں جیسی ہے، تتلی کی اداؤں جیسی ہے، وہ ملکہ چاند ستاروں کی، وہ خوشبو باغ بہاروں کی، وہ لڑکی پھولوں جیسی ہے، وہ بالکل حوروں جیسی ہے۔ اور دیا کے سفید اتلے چہرے پر حیا کی سرخیاں گہری ہوتی جا رہی تھی، لامبی پلکیں جیسے اٹھنے سے انکاری ہو رہی تھی اور مسلسل لرزتی تھی۔ اپنا محجوب روپ چھپانے کو اس نے جھک کر عزت کو پیار کیا تھا۔ جنت میں ہر مرد کو 70 حوریں ملیں گی، مگر میں اپنی بیوی سے اتنی محبت کرتا ہوں کہ صرف تم ہی پر اکتفا کروں گا۔ دیکھا ہوگا تم نے کوئی ایسا بھی صابر و شاکر مرد۔ وہ اس کی سماعتوں میں بوجھل سرگوشیاں ڈیلتا رہا تھا، یہاں تک کہ وہ جہاز میں آ کر بیٹھ گئی تھی، اور جس پل وہ اس کی سیٹ بیلٹ باندھ رہا تھا دیا نے نہایت محبت سے اس کے ہاتھ کو تھام کر اپنے ہاتھوں کے ساتھ ملا کر دعا کے انداز میں پھیلا دیے۔ سفر میں مانگی جانے والی دعائیں قبول ہوا کرتی ہیں خلیفہ مستقیم، آئیے ہم دعا مانگیں، اللہ پاک اپنے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہمارے نیکی کے اس ارادے میں پختگی پیدا فرمائے، ہماری اس واپسی کو دائمی رکھے، ہر آزمائش میں استقامت اور سرخ روئی نصیب فرمائے اور شیطان کے بہکاوے سے بچا کر اپنی پاک حفاظتوں میں لے لے، آمین ثم آمین۔ مستقیم نے صدقے دل سے کہا، پھر مزید گویا ہوا، نہیں کوئی معبود سوائے تیرے، تو پاک ہے، بے شک میں ہی ظالموں سے ہوں۔ اور یہ بہت پیاری دعا تھی جو واپسی کے اس دائمی سفر میں ہمیشہ اس کے لبوں پر زینت بنی رہتی تھی۔ وہ مشکور تھا اور خوشبی کے آزمائش کے ان لمحات میں اللہ نے اسے تنہا نہیں چھوڑا تھا کسی بھی لحاظ سے، اور اس کی محبت کا، اس کی عنایت کا اس سے بڑھ کر کیا ثبوت ہو سکتا تھا بھلا کہ اس نے اسے بچانے اور ہدایت پر لانے کو اتنا خاص سبب عطا کیا تھا دیا جیسی نیک سیرت بیوی کی صورت میں۔ اس کی سنگت اور رفاقت میں تو اس نے جانا تھا زندگی بیکار نہیں جسے ضائع کیا جاتا، زندگی خاک بھی نہیں تھی جسے حقیر سمجھ کر اڑا دیا جاتا، زندگی تو انمول سرمایہ تھی، ایک مہلت، ایک چانس جسے ہرگز ضائع نہیں کرنا تھا، جسے اسی مقصد کے لیے گزرنا تھا جس کی خاطر رب تعالیٰ نے اپنے بندوں کو پیدا فرمایا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ جان بھی گیا تھا، اب کوتاہی کا سوال ہی پیدا نہ ہوتا تھا، اب زندگی حقوق اللہ اور حقوق العباد کے تحت ہی صراط مستقیم پر گزرنی تھی انشاءاللہ۔ جی تو گائز، یہ خوبصورت سا ناول اپنے اختتام کو پہنچا آج۔ کیسا لگا یہ آپ کو یہ ناول؟ لاسٹ ایپیسوڈ کیسی لگی؟ کیا آپ لوگ اینڈ سے خوش ہیں یا اس کا اینڈ کچھ اور ہونا چاہیے تھا؟ میرے حساب سے تو بہت اچھا اینڈ ہوا ہے۔ اگر یہی اس کی بجائے اس کو سزائیں ہو جاتی، جیل میں پکڑا پکڑا جاتا ہے مستقیم، تو پھر مجھے اس کا وہ پھر ہیپی اینڈنگ نہیں ہونی تھی، تو مجھے پسند نہیں آنا تھا۔ تو یہ اس نے گمراہی سے راہ ہدایت کا سفر طے کیا، اس لیے مجھے اس کا یہ اینڈ بہت زیادہ خوبصورت لگا، بہت پسند آیا۔ آپ لوگوں کو کیسا لگا؟ آپ لوگ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ واقعی یہ دیا کی استقامت تھی جس نے، اور دیا کی ایمان کی پختگی تھی جس نے مستقیم جیسے بھٹکے ہوئے بندے کو راہ راست پہ اس نے لا دیا،
اور یہ اس کے مستقیم کے پیرنٹس کے پچھتاوے اور دعائیں بھی تھی. لیکن یار اس سے یہ ایک انفارمیشن سبق ملتا ہے کہ آپ اپنے جو پیرنٹس ہوتے ہیں نا وہ اپنے بچے کو نا سب سے زیادہ جانتے ہوتے ہیں. بلکہ کچھ پیرنٹس تو اپنی اولاد کو اپنی اولاد سے بھی بڑھ کر جانتے ہوتے ہیں. اب جیسے میں اپنی مثال دے لوں نا تو مجھے جو میرے پیرنٹس ہیں، پاپا لگا لیں، امی لگا لیں، ان کو پتہ ہے کہ میری اولاد کیا کر رہی ہے. ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ کس ٹائم اس کے ذہن میں کیا چل رہا ہے. ابھی ان کو مجھ سے زیادہ پتہ ہوتا ہے. اور وہ سم ٹائم ایسی بات کہہ رہے تھے کہ میں کہتی ہوں کہ ہاں پیرنٹس ہوتے ہیں. تو یہ پیرنٹس کو پتہ ہوتا ہے کہ ان کی جو اولاد ہے نا وہ کس طرف چل رہی ہے. تو پیرنٹس کو اپنی اولاد کو نا ٹرسٹ دینا چاہیے. ان پہ ٹرسٹ کریں، ان کے ساتھ ایک ایسا ریلیشن قائم کریں کہ وہ اپنی ہر بات آپ کے ساتھ نا شیئر کریں. یہ نہیں کہ آپ کسی کی بھی باتوں میں آ کے یا کچھ بھی آنکھوں دیکھا آپ دیکھ کے تو آپ اپنے بچے کی زندگی خود اپنے ہاتھوں سے برباد کر دو، جیسے مستقیم نے کی. اور دوسری بات، ہر اولاد کے ساتھ نا ایکول سلوک ہونا چاہیے. اور ہمارے معاشرے میں یہ بہت بری عادت ہے کہ ایک بھاگی ہوئی لڑکی میں اور ایک اغوا شدہ میں کوئی فرق نہیں جانا جاتا. حالانکہ اغوا والی کا کوئی قصور نہیں ہوتا، لیکن اس کو بہت بری نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. تو خیر ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے. اللہ پاک سب کو ہدایت دے اور ہم سب کو برے وقت سے ہمیشہ محفوظ رکھے. اللہ پاک عزتوں کی حفاظت فرمائے ہر کسی کی. تو باقی آپ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. انشاءاللہ کل ملیں گے ود نیو ناول کے ساتھ. ابھی تک میں نے یہ ڈیسائیڈ نہیں کیا کون سا ناول سٹارٹ کرنا ہے، تو کروں گی فیصلہ رات کو کون سا شروع کرنا ہے یا دیکھتی ہوں. تو آپ لوگوں نے بہت سارا یاد رکھنا ہے دعاؤں میں. میرے پاپا کے لیے دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک ان کو جلد از جلد ریکوری صحت یابی عطا فرمائے، ان کی ریکور ہو جائے وہ جلد از جلد. ابھی بہت زیادہ پین ہے ان کے، تو ابھی بھی طبیعت خراب ہوئی ہے. تو آپ نے ان کے لیے بہت ساری دعا کرنی ہے. تو انشاءاللہ کل ملیں گے ود نیو ناول کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں. مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.